अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इत्रतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लक। माय नेम इज़ फारूक एंड यू आर वाचिंग मी लाइव ऑन फेसबुक। सब देखने सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सब लोग कैसे हैं? मेरी आवाज़ शबीना पहुंच रही है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मोहम्मद फरहान, कैसे हैं आप? मेरी आवाज़ अगर पहुंच रही है तो नीचे लिख दीजिएगा, ताकि आपको काफ़ी इंतज़ार करवाया मैंने। ओके, इसका मतलब यह है कि मेरी आवाज़ ठीक पहुंच रही है। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, और आपका इंतज़ार का शुक्रिया। असल में ये मेरा पसंदीदा तरीन चूँकि मौजू है रूहानियत के हवाले से, और गाहे बगाहे जो मैं लाइव सेशन करता हूँ उसमें आपको पता है कहीं ना कहीं कोई ना कोई हवाला मेरा जो मेरी ज़ात के हवाले से है वो इसमें नज़र आना शुरू हो जाता है आपको। उसकी वजह यह है कि मैं आज आपके सामने लाइव सेशन में जो बोलता हूँ या आपके सामने जो दिखाई देता हूँ, इसके पीछे एक तवील सफ़र है। ये तवील सफ़र सारे इंसान तय करते हैं। आप में से हर इंसान जो यहाँ पहुंचा हुआ है फेसबुक पे या दुनिया में, वो अपने अपने हिस्से का एक सफ़र तय करके आया है। यानी अगर आप 18 साल के हैं, 20 साल के हैं, तो आपकी शख्सियत किसी माहौल में बनी थी। उस शख्सियत को बनाने में आपके जो डीएनए से लेके आपके वालिदैन का जो घर में माहौल था, गली, मुआशरा, स्कूल, मदरसा, मंदिर, जहाँ जहाँ आपकी तरबियत हुई, जैसे आपके दोस्त यार मिले, जैसे असातिज़ा मिले, जैसा आपने कुतुब का मुताला किया, जिन महफिलों में आप उठे बैठे, ये सारी चीज़ें, फिर आपके जो हादिसात थे, सानिहात थे, आपने मुशाहिदा किया, आपको मुख्तलिफ तजर्बात हुए, तो इन सारी चीज़ों का मजमुआ दरअसल मैं और आप हैं। आज मेरी जो बोली है, इस बोली की एक तारीख है। आपके समझने का जो अंदाज है, आपकी जो बोली है, उसका एक बैकग्राउंड है, उसकी एक तारीख है। यहाँ तक तो हम सब मुत्तफिक हैं, आप में से किसी को इस बात पे एतराज़ नहीं होगा, क्योंकि किसी भी दरख्त के ऊपर जो फूल लगता है या फल लगता है, तो उसको देख के पहचाना जा सकता है कि ये किस दरख्त का फल है। मेरे लफ्ज़ों को आपने, मैं चूंकि ठहर ठहर के आपके साथ आज शेयर करना चाहता हूँ, कुछ बहुत गहरी बातें हैं लेकिन मैं दुआगो हूँ और यकीन रखता हूँ कि आप में से बहुत सारे नौजवानों का इसमें भला हो जाएगा। अगर आप पहले से किसी शख्सियत के साथ इस नशिस्त में शामिल होंगे तो ऐन मुमकिन है कि आप खाली हाथ वापस लौट जाएं। लेकिन अगर आप कुछ लेने की पोजीशन में हैं या आप वाकई ही दर्द में शामिल होना चाहते हैं, तो मैं अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ करता हूं कि आपको आपके हिस्से की रोशनी जो है वो मिल जाए और मैं उसका एक छोटा सा सबब बन जाऊं। क्योंकि मेरे पास जो कुछ पहुंचा है वो भी सिलसिला दर सिलसिला, नस्ल दर नस्ल, या सीना बसीना आप इसको कह लें, वो कुछ चीज़ें पहुंची हैं। तो मैं चूंकि आपको जिक्र कर रहा था कि हम सब अपने माहौल की पैदावार होते हैं। वो माहौल आपका 3 तरह का हो सकता है। एक माहौल वो है जो आपकी मर्जी के बगैर आपको मिलता है। इन लफ्ज़ों पे ज़रा गौर करें। एक माहौल वो है जो आपकी मर्जी के बगैर आपको मिल जाता है। यानी आपको पैदा होने से पहले ये सवाल नहीं पूछा जाता कि आप किस खित्ता ज़मीन पर पैदा होना चाहते हैं, किस घर में जाना चाहते हैं, किन वालदैन के पास जाना चाहते हैं, सैयद बनना चाहते हैं या गुजर, बट बनना चाहते हैं या राजपूत। आपसे नहीं पूछा जाता। ये इख्तियार खालिक व मालिक ने अपने पास रखा है। वो अपनी मर्जी से लोगों को दुनिया में भेजता है, जहां भेजे, जिस मुल्क में भेजे, जिस शहर या कस्बे या खानदान में वो इंतखाब करेगा, वो अपनी मर्जी का मालिक है। यहाँ तक मुस्लिम उम्मा के पर्सपेक्टिव में किसी को कोई इख्तलाफ की गुंजाइश मेरा ख्याल है कि नहीं होगी। दूसरे नंबर पे कुछ मजबूरियां आपकी माहौल में
دوسرا جو آپ کا رخ ہوتا ہے وہ ماحول جو آپ کو والدین کی طرف سے ملتا ہے 6 سال کی عمر تک، بالکل ماں باپ کا جو ماحول ہوتا ہے، آپ کے جو بہن بھائی ہیں، آپ کے کزنس ہیں، خالہ پھوپھی چاچا تایا، یہ ماحول بھی آپ کے اختیار میں نہیں ہوتا، کیونکہ آپ ابھی بالکل چھوٹے بچے ہوتے ہیں۔ آپ تو دودھ پینے کے محتاج ہیں، چائے پینے کے محتاج ہیں، روٹی آپ کو کوئی توڑ کے کھلاتا ہے، آپ کے منہ میں ابھی دانت بھی نہیں ہے۔ تو پیدا کرنے والے بھی آپ سے نہیں پوچھا، جہاں پیدا ہوا وہاں پہ آلریڈی آپ کا ایک ایگزسٹنگ ماحول تھا۔ اب اگر اس ماحول کے اندر یہ پیٹرنز کو آپ نے فالو کرنا ہے، اب اس ماحول کے اندر جس طرح کا آپ کا نفسیاتی، روحانی، سماجی پیمانہ ہوگا، ضابطے ہوں گے، آپ کی شخصیت انہی خطوط پر استوار ہوتی جائے گی، یہاں تک بھی کسی کو اختلاف نہیں ہوگا۔ چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بچہ جس کا نام فاروق حسین شاہ ہے، وہ پیدا ہوتا ہے ایک سید گھرانے میں اور مسلمان گھرانے میں، اور سادات کا جو کہ عز و شرف والا خاندان ہے، اس کا نام اس کے نام کے ساتھ آگے پیچھے سابقے لاحقے لگا کر دنیا میں کاغذات کے اندر بھی یہ نسبت یا معرفت دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ یہ ایک سید بچہ ہے۔ مجھ سے نہیں کسی نے پوچھا، نہ ماحول میں مجھ سے کسی نے پوچھا کہ میں کس طرح کی تربیت چاہتا ہوں۔ میری ایک تربیت کر دی جاتی ہے، میرے کانوں میں اذان دی جاتی ہے، مجھے کلمہ سکھا دیا جاتا ہے۔ ابھی میری خواہش نہیں ہے، ابھی میری طلب نہیں ہے، لیکن مجھے ایک ماحول ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ تمہید جو میں آپ کو باندھ رہا ہوں، پھر ہم اس موضوع کی طرف آئیں گے۔ اس تمہید کو سمجھنا آپ کی بہت سارے اشکالات کو دور کر دینے کا باعث ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اب جس وقت فاروق حسین شاہ پیدا ہوتا ہے، سید رسول حسین شاہ بخاری ان کے گھر میں، اسی وقت ہمسایہ ملک میں کوئی جتندر پیدا ہوتا ہے، یا کوئی راج پیدا ہوتا ہے، یا دیو پیدا ہوتا ہے۔ وہ جن والدین کے گھر میں پیدا ہوتا ہے ان کا تعلق ہے ہندو مت کے ساتھ۔ ہو سکتا ہے وہ اپنے ماحول میں برہمن ہو، یا کوئی بھی ان کی ذات پات کا جو بھی نظام ہے، اس کو اس کے ماحول کے مطابق اس کے کانوں میں وہ آوازیں سنائی جاتی ہیں۔ ابھی اس سے بھی کوئی نہیں پوچھ رہا، مجھ سے بھی کوئی نہیں پوچھ رہا۔ تیسرا بندہ ہمارے ہی پاکستان میں یا کینیڈا میں فرض کر لیں، ایک ڈیوڈ سمتھ پیدا ہوتا ہے، میری ہی ایج کا۔ وہ ایک عیسائیت کے نصرانی ماحول میں، کرسچینٹی کے دور میں پیدا ہوتا ہے۔ اس کا نام رکھا جاتا ہے جو اس ماحول میں رائج نظام تھا، اس کے مطابق جو نام رکھے جاتے تھے۔ میرا نام رکھا جاتا ہے جو ہمارے ہاں رائج نظام تھا ہمارے خاندان میں، اس کے مطابق۔ ہم تینوں کی پرورش ہوتی ہے، مسلمان، ہندو اور عیسائی۔ ابھی یہ آؤٹ آف کنٹرول ہے، یہ میرے کنٹرول میں نہیں، ڈیوڈ سمتھ کے کنٹرول میں نہیں، اور جتندر کے بھی کنٹرول میں یہ چیزیں نہیں ہیں۔ نہ ہم سے کسی نے پوچھا، پیدا کر دیا گیا۔ اب اس ماحول کے مطابق ہمیں، جب ہم تھوڑا سا بڑے ہوتے ہیں تو ہمیں کلمات سکھائے جاتے ہیں، ہمیں پہچان کروائی جاتی ہے۔ ہمارے ماحول میں جو عز و شرف والے لوگ ہوتے ہیں ان کی پہچان کروائی جاتی ہے، رشتوں کی پہچان کروائی جاتی ہے، لب و لہجہ دیا جاتا ہے، وہی زبان، یعنی جتندر کو ہندی ملتی ہے، فاروق شاہ کو پنجابی اور اردو ملنا شروع ہو جاتی ہے، ڈیوڈ اسمتھ کو انگریزی یا فرینچ وہ ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ اسی طریقے سے دیگر خطوں کا حال ہے، چاہے آپ رشیا کی مثال لے لیں، جرمن کی لے لیں، جاپنیز کی لے لیں، کورین کی لے لیں، تو ہر جگہ پہ یہ فالو آپ کر رہے ہوں گے یقیناً۔ بہت آسان انداز میں کوشش کر رہا ہوں، ہم آہستہ آہستہ تمہید باندھ کے آگے بڑھیں۔ اب اس ماحول میں جس کی جو اٹھان ہوئی، میرے ماحول میں جس قسم کے نفسیاتی ضابطے تھے، جو پیٹرن تھے، جو ساختیات تھی، جو ذوق تھا، جو ذوقیات کے پیمانے تھے، جتنا وجدانی اس کے اندر غلبہ تھا چیزوں کا، وہ آہستہ آہستہ میری شخصیت کو ڈیولپ کرتا ہے۔ جو جتندر ہے اس کی مندر کے ساتھ شناسائی ہوتی ہے، ڈیوڈ اسمتھ کی چرچ کے ساتھ شناسائی ہوتی ہے، فاروق حسین شاہ مسجد اور مدرسے کے ساتھ شناسا کر دیا جاتا ہے۔ میرے ہاں قرآن پاک میری کتاب ہے، جتندر کے لیے ان کی جو گیتا ہے وہ مقدس کتاب ہے، ڈیوڈ اسمتھ کے لیے بائبل، انجیل مقدس جو ہے وہ ان کی مقدس کتاب ہے۔ پھر اسی طریقے سے مذہب کے اندر، دین کے اندر اپنے اپنے جو پیشوا ہیں، جیسے مجھے نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ متعارف کروایا جاتا ہے کہ یہ ہمارے پیغمبر ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ڈیوڈ اسمتھ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پہچان کروائی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے جتندر کو اس کے اپنے رام کے حوالے سے،
या दीगर जितने भी उनके मजहब के अंदर जो भी मामलात हैं उनको पहचान करवाई जाती है। इस तरीके से हम परवरिश पाना शुरू होते हैं। फिर हमारा गली का माहौल फारूक हुसैन शाह का दोस्त होगा, बाजे शाह, जुल्फी शाह, या इसी तरीके से असगर होगा, जो उस माहौल में है, उस विसिनिटी के अंदर वो उसके दोस्त बनते हैं। उसके कजन, किसी के आगे सैयद लिखा हुआ है, किसी के आगे सैयद नहीं है, लेकिन वो सारे एक गांव के हैं और वो दोस्त हैं। इसी तरीके से जितेंद्र के कोई दोस्त होंगे, डेविड स्मिथ का कोई माइकल होगा, कोई जॉन होगा, उनकी अपनी दोस्ती शुरू होती है। तो हम दरअसल कर क्या रहे हैं, इस स्टेज पे थोड़ी देर के लिए आप रुक जाइए, क्योंकि ये जो हमारा आज का मौजू है इंतहाई समझने वाला। मेरे माहौल में ये थी जो बड़ी कैटेगरी थी मजहब की, दीन की, आप इसको दीन की कह लें। दीन के अंदर जो डिफरेंट स्कूल्स ऑफ थॉट होते हैं उसको अरबी में मजहब कहा जाता है। हम तो मजहब इस्लाम को भी समझते हैं, मजहब दरअसल अरबी में फिका के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे जिसको हम कहते हैं ना सुन्नी या बरेलवी या देवबंदी, ये जो मसालिक हैं स्कूल्स ऑफ थॉट, जैसे हम्बली हो गया, शाफी हो गया, मालिकी हो गया, हनफिया हो गया, ये मजहब कहलाता है। दीन जो है वो बड़ी चीज है, उस दीन के अंदर मजाहिब होते हैं। फिर मेरी सब कैटेगरीज शुरू होती हैं कि मुझे सुन्नी बरेलवी बनना है, हनफी या तशय्यो बनना है, जिस तरह का मेरे घर में माहौल है। यानी अगर मैं शिया घर में हूं तो मेरी अलम के साथ भी पहचान करवाई जाती है, मेरी मुहर्रम के मुजालिस के हवाले से जो जाकिरीन है उनके साथ मेरा ताल्लुक बनता है। अगर मैं सुन्नी बरेलवी हूं तो मुझे गौस पाक के साथ मेरी निस्बत बनती है, मिलाद के साथ मेरी एक निस्बत बनती है। इसी तरीके से देवबंदी और वहाब जो है उनके बच्चे अपने अंदाज में आगे चलते हैं, अहले हदीस के बच्चे अपने अंदाज में आगे बढ़ते हैं। अभी तक हमसे किसी ने नहीं पूछा। इसी तरीके से डेविड स्मिथ जो है उसको अपने अंदाज में चीजों को लेके आगे बढ़ने की ट्रेनिंग दी जाती है। हम करते करते इस माहौल में आगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं। अब जो मैं आपको रोक रहा था यहाँ पे कि थोड़ी देर के लिए रुक लें, और ये जो आपकी शख्सियत अब तक बनी है आपके 6, 7 या 8 या 10 साल तक, ये शख्सियत मुस्तार है, उधार है। इसमें आपका कोई जाती पैमाना शामिल नहीं हुआ। आपको जिस तरह के फियर्स दिए गए आपकी शख्सियत का वो हिस्सा बन गए। जो डर आपको मिला वो डर आपकी जात का हिस्सा बन गया। जो बहादुरी मिली वो बहादुरी आपकी जात का हिस्सा बन गई। जो मायूसी मिली, उम्मीद मिली, या दीन जिस शक्ल में आपको मिला आपने उसको ले लिया, इख्तियार कर लिया। चूंकि देने वाले आपके इंतहाई अजीज थे, वो आपको रोटी खिलाते थे, दूध पिलाते थे, प्यार करते थे, आपके साथ शफकत का बर्ताव करते थे, लिहाजा आप क्यों ना लेते। जब आपको कपड़े मिल रहे हैं, जूतियां मिल रही हैं और आपको बगैर कहे हुए लाड़ मिल रहा है, तो इसका मतलब यह है कि जो कुछ उस माहौल से मिल रहा है आपने उसको कबूल करना है, वहां पे स्वीकार करना है। डेविड स्मिथ के यहाँ यू नीड टू एक्सेप्ट दैट। ये जो एक्सेप्टेंस है या स्वीकार करने की कैफियत है या कबूल करने का जो मिजाज है, ये आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होना शुरू हो जाता है। अब इन तमाम सालों के अंदर जो कुछ भी हुआ दरअसल उसमें आप क्या कर रहे थे, आपकी ऑब्जर्वेशन का सफर शुरू था। ऑब्जर्व आप साथ कर रहे थे। एक शख्सियत थी जो आपके अंदर पनप रही थी, डेवलप हो रही थी। एक शक्ल उसको पहले ही मिल गई बचपन में, यानी आप जब पैदा हुए थे तो आपका मिजाज और था। पैदाइश के बाद जो माँ बाप का एग्जिस्टिंग कल्चर था उसने आपको उसी तरह का बनाना शुरू कर दिया। आपकी शख्सियत उन्हीं खतूत में उस्तवार होना शुरू होगी। अगर आपके माहौल में तंग नजरी थी आप तंग नजर हो जाएंगे, अगर मनफियत थी आप मनफियुल मिजाज हो जाएंगे, अगर वहां पे कनूतियत थी आप कनूती होते चले जाएंगे, अगर वहां पे बहादुरी थी, रजाइयत थी, ईमान की आला व अरफा शक्ल थी, या जो भी शक्ल थी वो आपकी उसी तरीके से आपकी वज़ाकता जो है वो बनना शुरू हो जाएगी। आपका लबो लहजा वही होगा जो आपके वालिदैन का होगा या आपकी गली का होगा, या जिस स्कूल में आपने इब्तदाई तालीम हासिल की होगी, या वो मौलवी साहब, हाफिज साहब जिनसे आपने कुरान, इब्तदाई कुरान जो है वो पढ़ा होगा। सेम यही नफ्सियाती जाविये बन रहे थे डेविड स्मिथ के यहाँ भी और जितेंद्र के यहाँ भी। अब यहां से हम आगे जब बढ़ते हैं हमारा जहन कुछ चीजें सोचना शुरू करता है, हमारे जहन में सवाल पैदा होना शुरू होते हैं, हमें मुख्तलिफ हादिसात दरपेश आते हैं, सानेहात होते हैं, कभी हम बीमार हो जाते हैं, खेलते हुए हमें चोट लगती है। जब खेलते हुए हमें चोट लगती है तो मेरे मुंह से बिस्मिल्लाह निकलता है या अल्लाह अकबर निकलता है दर्द की कैफियत में। जो डेविड स्मिथ है वो जीसस का नाम लेता है, जीसस, ओ जीसस।
जतिंदर जो है वो राम का नाम पुकारेगा, हाय राम। इस तरीके से हमारा जो दर्द का इजहार था, मोहब्बतों का इजहार था, उसमें भी हमारी ये जो दीनी कैफियत है या मजहबी कैफियत है ये शामिल होना शुरू हो जाती है। अब इसका मतलब यह है कि ये जितना कुछ आपका बन रहा था शख्सियत का हिस्सा, इसमें आपका यकीन शामिल था। इस लफ्ज पे गौर करिए, ये आपका जो दूसरा आपका मरहला है। पहले मरहले में आपके तजर्बात हो गए, मुशाहिदा हो गया, आपको कुछ चीजें विरासत में मिल गई, कुछ आपके डीएनए का हिस्सा थी। इस सारी चीजों ने मिलकर आपको कॉन्फिडेंस दिया। जाहिर है मुझे अपने माँ बाप पे कॉन्फिडेंस है, जितेंद्र को अपने माँ बाप पे कॉन्फिडेंस है, डेविड को अपने माँ बाप पे कॉन्फिडेंस है, उस माहौल पे जिसमें उसकी परवरिश की जाती है और उसका ख्याल रखा जाता है। अब इस कॉन्फिडेंस के ऊपर मेरा एकान या यकीन बिल्ड होता है, मेरा यकीन बिल्ड होता है। यकीन के लिए अंग्रेजी में जो करीब तरीन लफ्ज है वो होता है बिलीफ, जिसको हमारे यहाँ थोड़ा सा गलत समझा जाता है। हम बिलीफ और फेथ को मिलाकर देखते हैं, ये दोनों अलग अलग दुनियाएं हैं। मैं इसलिए आपको नीचे से शुरू कर रहा हूं। आपका एकान यकीन बिल्ड हुआ मुख्तलिफ तजुर्बात, मसलन रोज सूरज मशरक से तलू होता है। मेरे लिए भी ये यकीन की कैफियत थी, जितेंद्र के लिए भी ये सेम था, डेविड के लिए भी सेम था, क्योंकि हम तीनों के लिए सूरज बहरहाल मशरक से तलू होता है। ये नहीं हो सकता कि मजहब मुख्तलिफ होने से सूरज भी मुख्तलिफ अंदाज में तलू हो। एक ही वक्त होता है सुबह का, एक ही वक्त में जाके उसने गरूब हो जाना होता है शाम के टाइम। अब इसका मतलब यह है कि कुछ चीजें ऐसी हैं जो मेरे जितेंद्र और डेविड के लिए सिमिलर है, कुछ चीजें वो हैं जो मुख्तलिफ हैं, जिसमें मेरे माहौल के असरात हैं या उनके माहौल के असरात हैं। अब इस यकीन के ऊपर ये जो मेरा बिलीफ है, जिसको कहते हैं सीइंग इज बिलीविंग, मैं जो देखता रहा, सुनता रहा, मेरे कानों में जो गया, मैंने अपनी आंखों से जो देखा, मुझ पर जो बीती, जो मुझे पढ़ाया गया, लिखाया गया, इन सारी चीजों ने मिलके मेरे अंदर एक बिलीफ सिस्टम को डेवलप कर दिया। यहां तक क्लियर हो गया? साथ साथ आप लिखते रहें, जिन्होंने अस्सलाम वालेकुम किया उनको वालेकुम अस्सलाम। ये जो बिलीफ सिस्टम हमारा डेवलप होता है, यह माहौल में हो गया। इस बिलीफ सिस्टम से अगली मंजिल होती है फेथ का सिस्टम, जिसमें आपका ईमान बनना शुरू हो जाता है या अकीदा बनना शुरू हो जाता है, जिसके लिए डोगमा का लफ्ज भी हम यूज करते हैं। यानी आपका आहिस्ता आहिस्ता यकीन पुख्ता होता है। यकीन यकीन कहां पे पुख्ता होता है? जब आप तस्लीम कर लेते हैं। यानी मैंने तस्लीम कर लिया कि ये मेरे माँ बाप हैं, ये मेरा माहौल है, ये मेरी किताब है, ये मेरे पैगंबर हैं, ये वो हस्ती हैं, ये वो हस्ती, ये मैं तस्लीम कर रहा हूं, सल्लिम कर रहा हूं। अरबी में इसके लिए लफ्ज है सल्लिम, मैं तस्लीम कर रहा हूं। अभी ईमान मेरे हलक से नीचे नहीं उतरा, अभी मैं शऊरी सतह पर अपने इस जो बिलीफ सिस्टम था इसके साथ जुड़ा नहीं हूं। क्योंकि जब मेरा ताल्लुक शऊरी सतह पे, इरादे की सतह पे या बसीरत की सतह पे जुड़ जाता है तो अकीदा बन जाता है। अकीदे का लफ्ज जिसको आपने देखा होगा अकद, अकद क्या होता है? निकाह, यानी अकद में आप जुड़ जाते हैं, गिरा लग जाती है। जब आपका यकीन, आपका एक जो एतमाद है या आपका ईमान जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जब पुख्ता होना शुरू हो जाता है तो वो अकीदे की सूरत इख्तियार करना शुरू कर देता है। ये अकीदा वो है जब रासिक हो जाता है तो ये सारी जिंदगी तब्दील नहीं होता, अकीदे से नीचे वाली चीजें तब्दील हो जाती हैं। मसलन अगर एक बच्चा स्कूल से उठ के कॉलेज में जाता है, कॉलेज में उसकी महफिल तब्दील हो जाती है, सोबत बदली हो जाती है, जामिया मस्जिद के इमाम साहब तब्दील हो जाते हैं, तो अब जो घर में उसको माहौल मिला था उसमें थोड़ा रद्दो बदल आना शुरू हो जाएगी। हो सकता है वहां पे उसके कोई लेक्चरर साहब, उस्ताद मोहतरम ऐसे हों जो उसके जहन के अंदर मुख्तलिफ सवालात जनरेट कर दें। तो गोया उसका जो बिलीफ सिस्टम था, थोड़ी सी तकलीफ हो गई शुरू में, क्योंकि बिलीफ सिस्टम लेके वो जवान हुआ, तो अब उसके अंदर क्वेश्चन जब पैदा हुए तो उसके अंदर फ्लेक्सिबिलिटी आना शुरू हुई। तो फिर इंसान क्या करता है? कुछ चीजें जाने देता है, वी नीड टू लेट गो समथिंग। कुछ नई फिलोसफीज अंदर आती हैं, कुछ ओल्ड फिलोसफीज दम तोड़ जाती है। उम्र का इस पे असर होता है, सोबत का असर होता है, मुताले का असर होता है, मालूमात का असर होता है। फिर मजीद मुशाहिदा और हादसा या सानेहा आपको बदलता चला जाता है। बाज का बहुत खतरनाक हादसा हो जाता है, किसी की बेवफाई होती है। जैसे मैं अक्सर मिसाल देता हूं, बहुत बड़े फिलोसफर गुजरे हैं, नेटशे, उनकी महबूबा उनसे बेवफाई करती है, देवता उनकी बातों पर आवाज या कान नहीं धरते, वो कहते हैं जी गॉड्स आर डेड, स्मॉल जी के साथ, कि देवता मर चुके हैं।
چونکہ اگر دیوتا زندہ ہوتے تو ان کی محبوبہ جو ہے وہ کبھی بے وفائی نہ کرتی. تو گویا اب وہ ساری زندگی جو کہتے تھے کہ گاڈز آر الائیو، دیوتا زندہ ہیں، ایک چھوٹے سے واقعے پہ انہوں نے کہہ دیا کہ دیوتا چونکہ میری بات نہیں سن پا رہے، میرا درد نہیں سمجھ رہے، لہٰذا گاڈز آر ڈیڈ. یہ تو آپ کا جو بلیف سسٹم تھا اس میں ویریشن آ گئی، چونکہ بلیف سسٹم چینج ہوتا رہتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ. آپ نے دیکھا ہوگا 20 سال کی عمر میں ایک نوجوان کسی اور خیال کا حامل ہوگا، جو وہ آگے بڑھتا ہے، پختہ عمر کو پہنچتا ہے، مزید مشاہدہ کرتا ہے. کسی بھی علماء کرام میں سے کسی کی مثال لے لیں تو ہم کہتے ہیں کہ یار جوانی میں یہ اس طرح کے تھے، اب ان کی باتوں میں یہ رنگ آ گیا. تو وہ بلیف سسٹم ویری ہو رہا ہوتا ہے. پھر اسی بلیف سسٹم سے آگے جن بلیفز کے ساتھ جو ہمارے بلیفز ہوتے ہیں ہم جڑتے جاتے ہیں، یہ ہوتا ہے ہمارا عقد. اب جب آپ اتنا حصہ سمجھ کے ہمارا بلیف سسٹم جو ہے وہ بن گیا، تینوں کا بن گیا آپس میں، اب میرے ماحول کے اندر، اب اس بات کو ہم تھوڑا سا اپنے موضوع کے قریب کر کے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. یہاں تک کلیئر ہے؟ نیچے لکھ دیں اگر آپ کو کوئی یہاں تک بات ہے وہ سمجھ میں آ گئی ہے. اب اس بلیف سسٹم سے اگلی بات جو ہمارے موضوع کے قریب ہمیں کرے گی وہ سمجھنا آپ کے لیے بڑا ضروری ہے. اس بلیف سسٹم کے اندر ہمیں کچھ سماجی محرومیاں بھی نظر آتی ہیں. ظاہری بات ہے بلیف سسٹم کے اندر سماجی محرومیوں کا بڑا گہرا عمل دخل ہوتا ہے. دوسرے نمبر پہ کچھ پولیٹیکل معاملات ہوں گے، ریاستوں کے معاملات ہوں گے، مطالعے اور مشاہدے کے معاملات ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں مل کے ہمیں شیپ اپ کر رہی ہیں. اب اگر میرے ماحول کے اندر اگر پہلے سے توہم پرستی موجود ہے، وہم جس کو کہتے ہیں، اگر وہاں پہ سپرسٹیشس پہلے سے لوگ موجود ہیں جو اپنے شارٹ کٹ کے چکر میں پڑتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ کسی طریقے سے محنت کے بغیر جو ہے وہ کوئی راستہ ہمارا طے ہو جائے، یا جہاں پہ سماجی محرومیاں پہلے سے بہت زیادہ ہوتی ہیں، جہاں انسان کی زندگی اس قدر آسائشوں والے نہیں ہوتی، بھوک ہوتی ہے، غربت ہوتی ہے، عجیب و غریب قسم کی محرومیاں ہوتی ہیں، ان محرومیوں کے مطابق یا جس طرح کے وائٹامنز اور پروٹینز اور آئرن ہوگا فوڈ کے اندر، ویسی بیماریاں آئیں گی جسم کی سطح پہ. چونکہ مختلف محلوں میں، مختلف بستیوں میں وہاں کی آب و ہوا کے مطابق بیماریاں اترتی ہیں. پھر ان کے مطابق اسی لیول کے ڈاکٹر ہمیں ملتے ہیں. مثلا بہت غریب علاقوں میں چلے جائیں تو آپ کو فٹ پاتھ پہ ڈاکٹر مل جائیں گے جو آپ کے دانت نکالنے سے لے کے بینائی ٹھیک کرنے تک کے ماہر ہوتے ہیں. اسی طریقے سے اس ماحول کے اندر رہتے ہوئے آپ کو راہبر بھی مل جائیں گے جو آپ کو اسی طریقے سے اس ماحول میں راہبری کے فرائض سر انجام دیں گے. اس ماحول کے لٹیرے بھی اسی ماحول کی نفسیات کے مطابق لوٹنے کی کوشش کریں گے. سیم یہی کام ہو رہا تھا جتیندر کے ہاں، سیم یہی کام ہو رہا تھا ڈیوڈ کے ہاں. تو ان تمام چیزوں نے مل کے جو ہماری شخصیت کو ترتیب دیا. اب ہم ہو گئے ہیں بڑے. جب ہم بڑے ہو جاتے ہیں، ٹین ایج میں پہنچ جاتے ہیں، ہمارے زبان کے اندر لفظ آ جاتے ہیں، ہم مختلف کتابیں پڑھ کے بولنے کی صلاحیت سے مالا مال ہو جاتے ہیں، ہمارے جو حروف تھے وہ لفظ بن چکے ہوتے ہیں، لفظ جملوں میں تبدیل ہو جاتے ہیں اور جملے پیراگراف بن کر ہماری زبان سے دھڑا دھڑ نکل رہے ہوتے ہیں. لہٰذا ہم اپنی کیفیات، تجربات، مشاہدات، احساسات، محسوسات کو برملا ان کی ترجمانی کرتے ہیں. پھر جو کچھ ماحول میں ہمیں ملا ہوتا ہے اس کی بنا پہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ باہم متصادم ہو جاتے ہیں، لڑ پڑتے ہیں، متحارب ہو جاتے ہیں. اسی بات پہ ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ جھگڑا ہو جاتا ہے، چونکہ جو شخصیت ہم لے کے آئے تھے اس کو بدلنے کے اب ہم روادار نہیں رہتے. وہ پک چکی ہے، آہستہ آہستہ وہ پک چکی ہے، جب تک لاجیکلی ہم اس چیز کو سمجھنے کی پوزیشن میں نہ جائیں. اب اسی بیس پہ جو ہم آگے بڑھتے ہیں تو اب آپ کو میں تاریخ کی تھوڑی سی 2-4 منٹ سیر کروانا چاہتا ہوں کالا جادو کے حوالے سے. چونکہ جادو کا ایک ایسا لفظ ہے جس کے بارے میں آپ کو اکثر اپنی نشستوں کے اندر یہ بتا چکا ہوں. کالے جادو کے حوالے سے انسان کی جو شخصیت ڈیولپ ہو چکی ہوتی ہے اس کے مطابق اس کے تصورات ہوتے ہیں. اب اس کو جسم کی دنیا کے ساتھ اور روح کی دنیا کے ساتھ آپ نے ملا کے دیکھنا ہے. جسم میرا بنا ماحول کے اندر، میرے نین نقش کیا تھے؟ جیسے پاکستانیوں کے نین نقش ہوتے ہیں یا ایشین نین نقش ہوتے ہیں. ڈیوڈ اسمتھ کے اس کے ماحول کے مطابق جو وہاں پہ معدنیات تھیں، منرلز تھے، اس کی شکل و صورت وہاں پہ اس طرح کی ہوگی. جو چنگ سیاؤ پنگ یہاں پہ چائنا میں یا کوریا میں یا جاپنیز ہیں، ان کی قد و قامت، ان کے نین نقشے وہاں کے منرلز کے حساب سے ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ہمارا پاکستان کا اور انڈیا کا نین نقشہ تقریباً ایک سا رہتا ہے اس چیز میں.
बांग्लादेश का फिर अपना नया नक्शा हो जाता है। इसी तरीके से आप चले श्रीलंका की तरफ चले जाएं या अफ्रीका की तरफ चले जाएं, तो जिस तरीके से हमारे जिस्म के खद्दो खाल होते हैं एक मखसूस नया नक्शा, वैसा ही हमारा लिबास होता है। उस लिबास के मुताबिक हमारी एक पहचान डेवलप होती है। तो लिबास की अलग पहचान, नए नक्शे की अलग पहचान, दूर से पता चल जाता है ये एशियन है या ये कोरियन होगा या चाइनीज होगा या ये अफ्रीकन होगा, घुंघरियाले बाल हैं, मोटे मोटे होंठ होंगे। तो इसी तरीके से जिस्म की हद तक भी हमें पहचान हो जाती है। सऊदी अरब में जो लोग उम्रा करने जाते हैं, ये हज, वो दूर से देख के कह देते हैं ये फलां इलाके से आया होगा, ये फलां इलाके का बाशिंदा है। तीसरी चीज होती है रूह। रूह की भी एक पहचान बनना शुरू हो जाती है। यानी बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो मुनाफिकत वाली तबीयत लेकर जवान होते हैं, लिहाजा उनकी रूह को पहचान लिया जाता है, उनका एक अलग कबीला बन जाता है। जो तवहम परस्त होंगे, वहम पे जीने वाले लोग होंगे, उनके अंदर एक अलग कैफियत होगी, वो दूर से पहचाने जाएंगे। यही वजह है कि जो ज्यादा तजुर्बाकार बुजुर्ग होते हैं, सीनियर होते हैं, वली बन जाते हैं या अपनी जिंदगी से मुशाहिदात लेते लेते रासिक हो चुके होते हैं, वो नौजवानों को देखते साथ ही पहचान लेते हैं कि ये नौजवान किस कबीले का फर्द बनेगा, क्योंकि बचपन में शख्सियात मुख्तलिफ पैमानों में डेवलप हो गई। उस्ताद जब शागिर्द को देखता है पूरी क्लास में, तो वो बता देता है कि ये बच्चा बड़ा होकर क्या बनेगा। उसकी वजह क्या है? उसने तमाम जिंदगी मुख्तलिफ सैंपल्स देखे होते हैं। उसे पता है कि जब इस मिजाज पे कोई बंदा आगे निकलेगा और जब तक वो मिजाज कायम रहेगा, उसकी यही शख्सियत बनेगी आगे जाके। अब इन तमाम बिलीफ सिस्टम के ऊपर हम आ जाते हैं अपने असल मौजू की तरफ। जंतर मंतर, छू मंतर वाली जो बातें हैं, आमिल बाबा वाली, जो बंगाल से, यूनान से और मिस्र से काला जादू आया, जिसमें तीर बहदफ नुस्खे थे महबूब को और मतलूब को कदमों में डालने के, राम करने के, शादी के अमल को, मोहब्बत को जीतने के, इसी तरीके से औलाद के हवाले से, अस्काते हमल के हवाले से, किसी का जोड़ करवाने के हवाले से, तोड़ करवाने के हवाले से, ये जितनी इस तरह की आपको डिक्शनरीज में लफ्ज नजर आते हैं या दीवारों के ऊपर आपको लिखा हुआ नजर आएगा कि एक तावीज से जनाब फलां का घर तबाह हो जाएगा, एक तवीज से जनाब आपका किराएदार मकान छोड़ के चला जाएगा, और इस तरह की दीगर जितनी ये कैफियत थी, मैं तकरीबन 22 साल हो गए हैं मुझे मुताला करते हुए। मैंने सैकड़ों कुतुब जो है वो अमलियात के हवाले से, मैं अगर आप मुझे कभी कहेंगे तो मैं आपको पूरी फहरिस्त भिजवा दूंगा। तकरीबन यानी 400-500 से लगभग जायद किताबें होंगी जो मुस्तनद किताबें अमलियात के हवाले से, जिसमें कभी हमजाद को काबू किया जाता है, कभी सहर के हवाले से कुछ अमलियात हैं। हर किताब के अंदर यही दावा था कि हम कारोबार नहीं कर रहे, जाहिरी बात है उनका एक अलग बिजनेस है। वो हम आते हैं कि ये असल कैफियत क्या है इसके अंदर। मैं चूंकि आपको पता है अहले इल्म का कदरदान हूं, कोई किसी का मजहब हो, किसी का मसलक हो, मैं कौन होता हूं उनकी तौहीन करने वाला। लिहाजा जिसका जो बिलीफ सिस्टम है, मैं उसके बिलीफ सिस्टम को चैलेंज नहीं कर सकता तौहीन अमेज अंदाज में। मैं इल्मी सतह पर अपने दलाइल दे सकता हूं, लकुम दीनुकुम वलिया दीन, और साथ मुझे इस चीज की पाबंदी करनी है कि मेरा दीन मेरे साथ है, आपका दीन आपको मुबारक हो। गड़बड़ वहां पे होती है जब मैं अपनी राय आप पर बजोरे बाजू शिद्दत के साथ मुसल्लत करना चाहता हूं, या मैं आपको आईने में उतारना चाहता हूं और मैं आपको पहली बात का आगाज ही इस बात से करता हूं कि आप गलत हैं। नहीं, आप गलत नहीं हैं, मैं भी गलत हो सकता हूं। तो मैंने सारी जिंदगी, मेरी जो तरबियत हुई है वो इसी अंदाज में हुई है। मैंने इसी अंदाज में आज आपके सामने जो मैं बातें रखने लगा हूं, ये बातें सिर्फ किताबी बातें नहीं हैं, मैं इससे गुजरा हुआ हूं। मैंने आपको एक दफा पहले सेशन में बताया था कि मैंने इंतहाई नौजवानी के आलम में दादाजी सरकार के पास 41 जुमेरातें लगाई थी, बिला नागा, पाबंदी के साथ, और दीगर मुशक्कतें मैंने काटी, और मुख्तलिफ शहरों में, सूबों में मुझे जाना पड़ा। मेरी उम्र का वो हिस्सा था जिसमें मैं रिसर्च कर रहा था। उस तहकीक के सफर के दौरान मेरा जो बिलीफ सिस्टम था वो मुख्तलिफ अंदाज में ऊपर नीचे उसकी कैफियत हो रही थी। एक बिलीफ सिस्टम वो था जो मुझे माहौल से मिला। एक सादात घराने में आपको पता है क्या माहौल हो सकता है, वो बिलीफ सिस्टम एक अपनी जगह पे कायम था। मुझे घर से इतनी फ्लेक्सिबिलिटी मिली कि आप अपने आप को यहाँ पे एक्सप्लोर करें, देखें चीजों को, घूम फिर के खुद से सोचें कि आप किस तरीके से जिंदगी को लेके आगे बढ़ना चाहते हैं।
تو اس لیے میں جب کوئی میرے ساتھ بات کرتا ہے تو میں اس کو اپنی مثال دیا کرتا ہوں کہ میں وہ بندہ نہیں ہوں کہ جس نے 2 پمفلٹ پڑھ کے تو رد کر دینا ہے کسی چیز کو. میں نے علم نجوم کے حوالے سے، پامسٹری کے حوالے سے، حتیٰ کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کوئٹہ کے پہاڑوں میں ایک ایسے زیرک انسان کے پاس بھی کچھ عرصہ بیٹھا جو پاؤں کی لکیروں کی باتیں بھی بتایا کرتے تھے. پھر پتھروں کے حوالے سے اسی طریقے سے کون سا نحس، کون سا 7 دن ہے، کون سا لمحہ ہے، کس طریقے سے ذائچہ بنانا ہے، رمل کیا ہے، جفر کیا ہے، علم العداد، نیمورالوجی، ان سارے مراحل سے گزر کے میری جان میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں. لیکن آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے ایک طویل عرصے سے میں ایک خاص شخصیت کے ساتھ بات کر رہا ہوں. میں جو تعویذ آپ کو دیتا ہوں ان کی نوعیت مختلف ہے. تعویذ میں بھی دیتا ہوں، ہر انسان تعویذ دیتا ہے. وہ انسان بھی تعویذ دیتا ہے جو کسی اور کے دیے ہوئے تعویذوں کو نہیں مانتا. چونکہ تعویذ کا لفظ، اس پہ ذرا غور کر لیں، پھر آپ کو موضوع کی سمجھنے میں تھوڑی مزید آسانی ہوگی. تعویذ، یہ لفظ اعوذ یا تعوذ جو ہے، یہ لفظ ہوتا ہے پناہ کے حوالے سے. یعنی جب آپ کسی چیز سے نجات پاتے ہیں، کسی کے شیلٹر میں آ جاتے ہیں، تو اس کے لیے لفظ جو ہے وہ تعویذ یا اعوذ باللہ. جب ہم کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، تو ہم اللہ تعالیٰ سے اس کا شیلٹر مانگتے ہیں تاکہ شیطان مردود کا شر ہمیں نقصان نہ پہنچا دے. تو یہ جتنے بھی اس طرح کے آپ کو الفاظ نظر آئیں گے، معوذات، جس کے لیے آپ کو پتا ہے 2 صورتیں جو ہیں معوذتین جن کو کہا جاتا ہے، فلق اور ناس، جو ایک ساتھ اتری تھیں. میں ان کی شرعی معاملے میں نہیں پڑھنا چاہتا کہ یہ کہاں پہ کس حوالے سے ہے، چونکہ اہل تشیع کا اس حوالے سے کچھ اور نظریہ ہے، اہل سنت والجماعت اس میں کسی اور انداز میں دیکھتے ہیں. پھر اسی طریقے سے وہاب اور اہل حدیث کا تھوڑا سا اس میں ڈفرینس آ جاتا ہے. ایک حدیث کے اوپر اہل سنت والجماعت جو ہیں وہ جمہور علماء کرام متفق ہیں، جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، ایک ہی حدیث. اور میں نے جو 350-400 کتب دیکھی عملیات کے حوالے سے، ان سب میں اس ایک حدیث کا حوالہ ملتا ہے. اس ایک حدیث کے اوپر چونکہ وہ مستند ایک قسم کی ہے، چونکہ تمام علماء کرام جو ہے اس بارے میں بات کر چکے ہیں. میرا یہ مقام نہیں کہ میں اس کے اوپر کوئی رائے دے سکوں. میں اس لیے آپ کو علماء کی بات بتا رہا ہوں. یہ وہ حدیث ہے جس میں نبی پاک علیہ السلام پر جادو کے حوالے سے یہ بتانے کی کوشش کی گئی تھی کہ ایک یہودی تھا، غالباً لبید نام تھا، بنو زریق قبیلے کا. اس نے نبی پاک علیہ السلام کے بالوں کو لے کے، جو کنگھی کے دندانے ہوتے ہیں، وہ کہیں پہ اس نے کھجور کے اندر یا کنویں کے اندر رکھے تھے. اس میں جیسے آپ کچھ عرصہ جو ہے وہ بیمار رہے. اہل تشیع جو ہے وہ اس حوالے سے کوئی اور نظریہ جو ہے وہ پیش کرتے ہیں. اس لیے میں آپ کو پتا ہے میری طبیعت نہیں کہ میں مسالک کے اس بحث میں نہیں پڑتا. میں آپ کو جو بنیادی بات سمجھانے لگا ہوں کہ اعوذ کا جو لفظ ہے، جب آپ پناہ میں آ جاتے ہیں تو یہ دراصل تعویذ کرتا کیا ہے. میں جب آپ کو کہتا ہوں ایک بڑے کی حیثیت سے کہ بھائی آپ وقت ضائع نہ کریں، تو گویا یہ جو وقت ضائع نہ کریں، یہ میں نے لکھ کے آپ کے دماغ میں ایک تعویذ رکھ دیا ہے کہ آپ لوگ وقت ضائع نہ کریں، آپ لوگ احساس ذمہ داری کا مظاہرہ کریں. جیسے میرے اسپارٹنز ہیں، میں ان کو ڈیلی کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی تعویذ جو ہے وہ دے رہا ہوتا ہوں. تعویذ کا مطلب کہ میں ان کو ایک ایسا نسخہ دیتا ہوں کہ وہ نقصان سے، خسارے سے بچ جائیں. تمام تر تعویذ جو ہے، جس کو انگریزی میں جس کے لیے ایمیولیٹ کا لفظ ہے، یا ٹیلسیمان بھی اس کو کہتے ہیں، ٹیلسیمنز، جس سے ہمارے ہاں اردو میں لفظ آیا تلسماتی دنیا. یہ جو تلسم تھا، یہ انگریزی کا لفظ ٹیلسیمن. تو یہ تمام تعویذات، تعویذ محبت ہو، تعویذ کاروبار ہو، تعویذ اولاد ہو، یعنی کہیں پہ اسقاط کرنا ہے، کسی چیز کو آپ نے روکنا ہے تو بھی تعویذ استعمال ہوگا، کسی چیز کو چلانا ہے تو بھی تعویذ استعمال ہوگا. تو تعویذ ہم سب دیتے ہیں. اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کون سا تعویذ جو ہے وہ ہماری کس شخصیت کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے. اس کے لیے آپ کو ماحول میں جانا پڑے گا واپس. جتندر کے ہاں تعویذ مختلف ہیں، ڈیوڈ اسمتھ کے ہاں تعویذ مختلف ہیں، فاروق شاہ جس ماحول میں پیدا ہوا، پلا بڑھا، اس کے تعویذ مختلف ہوں گے. گویا نظریاتی پختگی بھی مختلف ہوگی. میرا تعویذ کے بارے میں نظریہ مختلف ہوگا، جتندر کا مختلف ہوگا. جیسے اگر آپ بہت پیچھے چلے جائیں، جو گریک ہے، چونکہ گریک کی مثال اس لیے دی جاتی ہے کہ وہ نون ہسٹری ہے، معلوم تاریخ جو ہے، اس میں جتنی بھی گاڈز اور گاڈسز کی کہانیاں ہیں، اس میں ہمیں یہ جو سوسری تھی، وزرڈز وغیرہ، یہ ہمیں نظر آتے ہیں. یا اگر آپ قرآن پاک کی چلے مثال لے لیتے ہیں، قرآن پاک میں آپ سب نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ پڑھا ہوگا. فرعون کے دربار میں مختلف جادوگر جو تھے، انہوں نے نظر بندی کا ایک کام کیا.
अपनी रस्सियां फेंकी और वो छोटे छोटे सांप बन के हरकत करना शुरू कर दी। और उसके मुकाबले में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को असा मिला था, जो उनका असा था, आपने वो फेंका तो उसने, वो ना सिर्फ वो बड़ा अजदहा बना बल्कि उसने सबको निगल लिया। तो जादू का तोड़ जो है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में अल्लाह ताला की मदद से हुआ था। इसी तरीके से हारूत और मारूत के हवाले से भी उलमाए कराम में इख्तलाफ है। कोई कहते हैं कि दो बंदे थे, कोई कहते हैं कि दो फरिश्ते थे। हम उस बहस में भी नहीं पढ़ते, लेकिन उनके पास भी ये इल्म मौजूद था, काला इल्म जिसको कह लें। और जब भी उनके पास कोई बंदा जाता था पूछने के लिए, वो उसको मना करते थे कि तुम राह से हट जाओगे। इसी तरीके से हमें सूरतुल फलक और सूरतुल नास के अंदर अगर हम देखें तो मिन शर्रिन नफ़्फ़ासात फिल उक़द, गिरों पर पढ़ पढ़कर फूंके मारने वालों या वालियों की शर से पनाह मांगी गई। इसका मतलब यह है कि कुरान के अंदर सहर का लफ्ज मौजूद है। कुरान इस बात को तस्लीम करता है कि जादू मौजूद है। ये बात जरा समझिएगा, गौर से देखिएगा। कुरान इस बात को तस्लीम करता है कि देर आर पीपल अराउंड अस के जो ये ब्लैक मैजिक करते हैं, सॉसरी करते हैं, साहिर होते हैं, जिनके ऊपर जो सहर ज़दा करने वाले होते हैं, जो गिरों पर, चूंकि नबी पाक अलैहिस्सलाम के बालों को गांठें लगाई गई थी और इसी तरीके से धागे के ऊपर गांठें लगाई जाती थी और फूंके मारी जाती थी। ये जो फूंक है, इसी से लफ्ज ये निकला छू, यानी छू मंत्र। छू जैसे बिल्कुल आपने फूंक मारी है, आप किसी को दम कर रहे हैं और उसके बाद आप पढ़ के कहते हैं छू। तो ये जो छू मंत्र था, जंतर मंत्र, हर इस जंतर मंत्र का कहीं ना कहीं पीछे कोई बैकग्राउंड जरूर मौजूद है। तो ग्रीक के अंदर भी जंतर मंत्र के अंदर उसकी एक तारीख मौजूद थी। लिहाजा मैं इल्मी खयानत नहीं कर सकता कि मैं ये कहूं कि जी ये मौजूद नहीं था। ये हमेशा से दोनों पावर्स मौजूद रही हैं। कैसे मौजूद रही हैं, मेरा पसंदीदा तरीन मौजू है। जो मुझे पढ़ रहे हैं पिछले कुछ 7-8 साल से मेरी पोस्टें, उनको पता है। मैं एक, हत्ता कि मेरे जो नॉवल है फेसबुक और फासले, उसमें भी मैंने इस मौजू को बांधा है। इबलीस और आदम का जो असल चक्कर था, क्योंकि अब हम बड़े नाजुक मोड़ पे दाखिल होने लगे हैं और मैं आपको वो जो माहौल में आपकी शख्सियत बनी थी उसको थोड़ा सा खोलने लगा कि कौन सा इल्म का फल या फूल जो है वो किस दरख्त पे लगते हैं, किस तरह की शख्सियत सोशल मीडिया पे किस तरीके से जाहिर होती है, हमारा जो बिलीफ सिस्टम है वो किस तरीके से हमारी शख्सियत बना के हमें कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में आगे पहुंचाता है। फिर हम महराब मिंबर पे जब बैठते हैं तो हमारी शख्सियत किस तरीके से असरअंदाज होती है। यहां तक आप समझ गए? यानी आप ये समझ लें कि ग्रीक से लेके जितने भी आगे आए हैं, 13वीं 14वीं सदी, 15वीं 16वीं सदी तक, हमें मुख्तलिफ कुतुब मिलती हैं जिसके अंदर ये ब्लैक मैजिक है, सॉसरी उसके अंदर हमें नजर आती है, विजिट्स के हवाले से हमें बातें नजर आती हैं। जादू या शोबदाबाजी या करतब वो एक अलग अमल का नाम भी है। हम जिसको टारगेट कर रहे हैं वो सहर है, एक ऐसा इल्म जिसकी बहुत सारी शेप, यानी उसमें काला जादू है, उसके अंदर ब्राउन मैजिक आप कह लें, रेड मैजिक होता है, एम्बर मैजिक होता है। इसी तरीके से इसकी बहुत सारी टाइप्स हैं। चूंकि मैंने अंग्रेजी लिटरेचर के हवाले से भी इसकी कुतुब जो है वो कुछ मुताला किया। अंग्रेज जो डेविड स्मिथ के यहाँ माहौल था, उनकी अपनी कुतुब थी, उनके तावीज अपने अंदाज में बने हुए थे। उनके यहाँ जो इसका वो एक खास लफ्ज भी बोलते हैं, आई थिंक एक्सोर्सिज्म जो करते हैं, वहां पे भी जादू टूने का तोड़ जो था वो नजर आता है हमें। एक नुक्ता यहाँ पे मैं आप सबके गोश गुजार कर दूं, ये इल्मी अमानत समझकर, ना इस्लाम ने इसकी हौसला अफजाई की, ये मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, ना इस्लाम ने इसकी हौसला अफजाई की, ना ईसाइयत में इसकी हौसला अफजाई हमें मिलती है कहीं भी। इंजील के हवाले से मैंने उलमाए कराम का जो ईसाइयत में है, नसरानी उलमा, उनको भी मुताला किया है, वो कहीं इसकी हौसला अफजाई नहीं करते। इसी तरीके से अगर आप हिंदू स्कॉलर्स को ले लें जिन्होंने रामायण के ऊपर काम किया है या गीता के हवाले से, वो इसकी हौसला शिकनी करते हुए नजर आते हैं। क्योंकि वहां पे हिंदू मत के अंदर तांत्रा का लफ्ज आपने सुना होगा, तांत्रा, ये जो तांत्रिक होता है जो इस तरीके से मुख्तलिफ अमलियात करता है और इसके साथ वो किसी को नुकसान पहुंचाता है, वो हम आगे जाके खोलते हैं। मैं अभी आपको सिर्फ थोड़ा सा बुनियादी मालूमात दे रहा हूं ताकि लफ्जों से आपकी शनासाई हो जाए। तांत्रिक वहां पे मना है, हौसला शिकनी की जाती है। हमारे यहाँ ये जो आमिल है, काले जादू के आमिल, फलां फलां सिफली अलूम के माहिर, महबूब कदमों में शोहर को गुलाम बनाए, फलां फलां, हमारे यहाँ इसकी मुमानियत हर मसलक ने की है। हत्ता कि इनके पास जाने तक की मुमानियत की गई है तमाम मसाले के अंदर, चाहे वो हनफी, मालकी, शाफी, जो भी स्कूल ऑफ थॉट है, मना किया गया है।
इसी तरीके से नसरानी जो ईसाइयत है उनके यहाँ भी इसके बारे में हमें इसके मुखालिफ अमल मिलते हैं। एक्सोर्सिज्म, जिसमें आपने देखा होगा अक्सर मूवीज के अंदर वो पानी जो है वो फेंकते हैं इस तरीके से, और फिर बाइबल में से कुछ पढ़ेंगे, इंजील में से, और फिर कुछ लफ्ज जो है वो पॉप या पादरी वो कहते हैं। उनके यहाँ ये जो फादर्स होते हैं वो ये काम करते हैं। हमारे यहाँ मुख्तलिफ इसकी शक्लें हैं। पीर साहब भी ये काम करते हैं। किसी दौर में ये काम बुजुर्ग किया करते थे, सूफिया किया करते थे। फिर जब ये एक मुनाफा बख्श कारोबार बन गया, मुनाफा बख्श मार्केट हो गई, तो जिसका बस चला, चूंकि जब उन्होंने देखा कि इसमें तो बड़ा माल छपने वाला है, लिहाजा हर दूसरा बंदा उठा और वो आमिल बाबा जो है वो बन गया, जिस पे जालसाजी शुरू हुई। अमल असली हालत में ये मौजूद था, इल्मी तौर पर इसका वजूद था, लेकिन इसके अंदर फिर जालसाजी हुई। हर बंदे ने अपनी दुकानदारी करना शुरू कर दी। एक बंदा उठा, उसने अपनी दुकान के बाहर बोर्ड लगा लिया। हुआ क्या कि उन्हीं किताबों को जोड़ तोड़ करके, कोई आगे पीछे लफ्ज करके, दो चार इधर से उधर किए, और चूंकि तवाहम परस्ती का तोड़ नहीं किया गया, लिहाजा तीनों मुआशरों के अंदर, जहां इस्लाम पला, जहां नसरानियत पलती है, या जहां पे हिंदू मत को फरोग होता है, वहां पे ये सारी महरूमियां समाजी एक तरह की थी। लिहाजा वहां पे हमें नजर आती है सुपरस्टिशन, हमारे यहाँ भी तवाहम परस्ती नजर आती है। हिंदू मत में भी तांत्रिक को उनका जो कस्टमर है वो मिल जाता है। लिहाजा उनके मजहब के अंदर जो उनकी देवमालाई दास्तानें हैं उसमें लूटने वाले उनके मिजाज के थे। ईसाइयों में फादर और पोप की सूरत में उनको बहुत सारे ऐसे लोग मिल गए जो रूहों के साथ हम कलाम होते थे। चूंकि एब्स्ट्रैक्ट चीजें हैं, हमारे यहाँ जाली 2 नंबर नकली पीर आपको जगह जगह पे मिलते नजर आते हैं, जिन्होंने सारी जिंदगी शरीयत की अल्फ बे भी नहीं उनको पता होता, लेकिन वो इन कामों में पड़े होते हैं। सिफली अलूम के वो माहिर बन के बैठ जाते हैं, और ऐसे लोग उनके पास शिफा लेने के लिए जाते हैं जो खुद पहले से बीमार होते हैं। ये बात जरा समझिएगा। अब इन तमाम नुकात को ज़हन में रखते हुए हम वापस आ जाते हैं अपने थोड़ी सी इल्मी बहस की तरफ। यहां तक क्लियर हो गया जी सब? वालेकुम अस्सलाम सबको। मैं एक चाय का घूंट भर लूं, चूंकि गला जो है वो थोड़ा सा खुश्क हो गया। यहां तक अगर क्लियर है तो आप लिख दीजिएगा, क्योंकि असल मरहला जो है गुफ्तगू का अभी वो शुरू होना है थोड़ा जलाली कैफियत के साथ। अभी तो मैं आपको सिर्फ, चूंकि मुझे एहसास है कि मेरी प्रोफाइल पे बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, तो मैं इसलिए इल्मी अमानत के साथ कुछ बातें कर रहा हूं आपकी रहनुमाई के लिए। अब हमने वापस जाना है अपने जिस्म की दुनिया के साथ इसको समझने के लिए। मेरा ये चूंकि मौजू है, आपको पता ही है, जो मुझे सुनते रहते हैं, मैं इस पे गाहे बगाहे बोलता रहता हूं। मैं आपको दोनों बातें बताता हूं कि मैं पीराने कराम का बच्चा हूं, मैं उलमाए कराम का बच्चा हूं, मैं उनका एहतराम करता हूं। लेकिन जहां कहीं 2 नंबर कोई पीर बैठे हुए हैं जिन्होंने लूटा है इस कौम के सादा लो बंदों को, मैं सबसे ज्यादा उनके खिलाफ आवाज बुलंद करता हूं, और मुझे जरा इसमें डर नहीं लगता। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, मुझे डराया गया, मुझे रूहानी तौर पर धमकियां दी गई, मुझे फोन करवाए गए कि भाई हम तुम्हें, ये जो तुम बोलते हो लाइव आके हमारे कारोबार के खिलाफ, हम तुम्हें देख लेंगे। किसी ने मुझसे बुनियान मांगी, मैंने बुनियान भेज दी। अब मैं आपको जो असल मसला मैंने आपको बताया था कि बड़े सेंसिटिव अंदाज में मैं कुछ बातें आपके साथ शेयर करने लगा हूं। आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले मैंने लाइव सेशन किए थे हसद के ऊपर, बोगस के ऊपर, जलन के ऊपर, झूठ के ऊपर। बहुत सारे इस तरह के सेशन थे, लगातार हफ्ता 10 दिन हम इसके ऊपर लगे रहे। अगर आपने नहीं देखे तो मेरी प्रोफाइल पे, मेरी वीडियोस में वो मौजूद होंगे। और मैं जब वो लाइव सेशन कर रहा था तो मैंने इस हवाले से शायद इशारा नहीं दिया, चूंकि मैं इशारा किसी खास वजह से नहीं देना चाहता था। इंसान की जो तबीयत है उसमें तजस्सुस है, तजस्सुस का मादा है। इंसान को जब बताया जाए ना कि इस सुराख में सांप है, उंगली मत दो, इंसान की तबीयत ऐसी है कि वो उस सुराख में एक दफा उंगली लगा के देखने की जरूर कोशिश करेगा कि सांप है या नहीं है। ये नस्ल दर नस्ल, नस्ल आदम के साथ यही हुआ है। किसी बच्चे को आप समझाएं ना कि यहां से आप गिर जाओगे, वो एक कोशिश करेगा कि वो एक दफा गिर के देखे गिरना किसको कहते हैं। यानी वो दूसरों के तजुर्बात से मुफ्त में फायदा नहीं उठाना चाहता, वो हड्डियां पसलियां तोड़वा के ही सीखना चाहता है। ये इंसान की तबाह के अंदर जल्दबाजी है, तजस्सुस है, और फिर इंसान चूंकि अदब और एहतराम के रिश्ते से महरूम हो जाता है, लिहाजा हम दूसरों के ऊपर एतमाद नहीं करते, और जब एतमाद नहीं करते तो फिर नुकसान करके आते हम फिर उसी तरफ है।
تو ہم جیسے لوگ، جیسے میں اب ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا ہوں، تو میں بہت ساری باتوں کو جو رد کروں گا وہ اس وجہ سے رد نہیں کروں گا کہ میرا ان کے ساتھ کوئی بغض ہے، میں اس وجہ سے رد کروں گا کہ میری زندگی کے کچھ تجربات تھے اور میرا اس پہ یقین بلڈ ہوا، پھر اس یقین کے اوپر میرا جو بیلیف سسٹم تھا، میرا عقیدہ ایک بلڈ ہوا۔ اب اس عقیدے کو میں چونکہ سائنٹیفک انداز میں توجیہ کر سکتا ہوں، لہٰذا مجھے یقین ہے کہ جب میں یہ بات کروں گا تو اگلا بندہ بھی گھوم پھر کے اسی نتیجے پہ پہنچے گا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ میری اور آپ کی بات غلط ہو سکتی ہے، شاہ جی سرکار سید کاشف علی شاہ ان کی بات غلط ہو سکتی ہے، محمد اویس ہیں ان کی بات غلط ہو سکتی ہے، طاہر کی بات غلط ہو سکتی ہے، لیکن قرآن پاک کے اندر جو آیت آ گئی یا میرے نبی پاک علیہ السلام کی زبان مبارک سے جو لفظ نکل گیا وہ غلط نہیں ہو سکتا۔ ہم اپنے بارے میں شک کر سکتے ہیں، ہو سکتا ہے ہم وقت کے ساتھ بدل جائیں، لیکن جو وہی سے رہنمائی لیتے ہیں وہی چونکہ غیر متبدل ہے، غیر مبدل، وہ تبدیل نہیں ہونی، وہ ایک قیامت تک آ گئی اس کی ایک شکل، لہٰذا وہی میں جو بات بیان کر دی گئی وہ قیامت تک ویسی ہی رہنی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ میں سے محفل میں موجود کوئی شخص قرآن کا حوالہ دے تو اس کی بات کو بڑے غور سے سنیں، یہ میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، چونکہ اگر آپ اس کی بات کو غور سے نہیں سنیں گے آپ کا نقصان ہو جائے گا، اس کی ذاتی بات کو آپ نظر انداز کر دیں۔ لیکن اگر وہ آپ کو قرآن سے حوالہ دے رہا ہے اور حدیث سے حوالہ دے رہا ہے اور واقعی حوالہ جات موجود ہیں تو پھر وہ بات غلط نہیں ہو سکتی، چونکہ اس کے پیچھے الوہی علم ہے۔ تو خیر یہ پھر لمبی بات ہو جاتی ہے، میں اب آپ کو کچھ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنے چاہتا ہوں۔ یہ جو سارے کا سارا جو کاروبار چلا کالے جادو کے حوالے سے اور سفید جادو کے حوالے سے، فرق تو آپ کو پتہ ہی ہوگا، اگر نہیں تو میں آپ کو مختصراً اس کے حوالے سے بھی تھوڑی سی بتا دیتا ہوں۔ میں نے ویسے اس میں سیشن کیا ہوا ہے پہلے سے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دو قسم کے علوم ہیں، ایک کو وائٹ نالج کہا جاتا ہے یا وائٹ میجک کہتے ہیں، دوسرے کو بلیک میجک کہتے ہیں۔ وائٹ کا تعلق جو ہے وہ آپ کا روحانیت، آپ اس کو کہہ لیں سادہ لفظوں میں، اور دوسری طرف سیدھی سیدھی شیطانیت ہے جس کو جادو کہا جاتا ہے، سفلی علوم، جس کے اندر ان دونوں کی مزید سب کیٹیگری آپ دیکھ لیں۔ روحانیت تعمیر کرنے کا نام ہے، شیطانیت تخریب کاری کا نام ہے۔ اور یہ تخریب کاری کہاں سے شروع ہوئی تھی، اس حوالے سے میں جو موضوع باندھنے لگا تھا اس کی میں آپ کو ایک اشارہ کر دوں۔ ابلیس نے کائنات میں سب سے پہلے اگر کسی کو رد کیا ہے تو وہ میں اور آپ ہیں۔ آدم کو اس نے مسترد کیا تھا، آج کے دن تک اس نے اللہ کو مسترد نہیں کیا، نہ اس نے کائنات میں موجود کسی ذی روح کو مسترد کیا، اس نے کسی نماز روزے کو مسترد نہیں کیا، کسی چیز کو، اللہ کے نظام کو اس نے للکارا تک نہیں۔ اگر اس نے للکارا تو اس میں صرف ایک بات تھی کہ یہ جو مٹی کا بنا ہوا ہے، ان لفظوں پہ غور کریں، یہ جو مٹی کا بنا ہوا ہے یہ اس قابل نہیں ہے کہ یہ زمین پر جا کر نائب ہو جائے، مجھے چونکہ آگ سے پیدا کیا گیا لہٰذا میں افضل و برتر ہوں۔ تو کائنات کی، انسانی کائنات کی یا انسانی تاریخ میں جو سب سے پہلا گناہ جس نے بنیاد رکھی تھی یہ سوسری کی، جادو کی، سحر کی، وہ تھا تکبر۔ اور اس تکبر سے بھی پہلے تو تکبر کہاں پہ آیا تھا؟ تکبر نے کیا کیا، کس چیز کو جنریٹ کیا؟ تکبر یہ تھا کہ میں آگ سے بنا ہوا ہوں، اور تکبر ہمیشہ ہمسائے میں رہتا ہے حسد کے۔ اسے آدم علیہ السلام کو ملے ہوئے مقام کا حسد ہو گیا، تو گویا آپ کی ذات میں اگر حسد پیدا ہو جائے، یہ بات لکھ رکھیں کسی جگہ پہ، دنیا بھر میں موجود جتندر کے ہاں، ڈیوڈ سمتھ کے ہاں یا فاروق شاہ کے ہاں موجود جتنا بھی کالا جادو ہے، اس سب کی بنیاد یا عمارت اگر بنتی ہے تو اس کی بنیادوں میں حسد اور تکبر ہوگا، حسد اور تکبر ہوگا۔ اب تکبر اور حسد کے ساتھ تیسری چیز بھی ایڈ کر لیں، جب اللہ تعالیٰ نے اس کی بات نہیں مانی اور کہا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، انی اعلم ما لا تعلمون، تو اس کے اندر ایک انفیریورٹی کمپلیکس پیدا ہوا، احساس کمتری۔ پہلے تھا تکبر، احساس برتری، احساس برتری کو جب رد کر دیا جاتا ہے ہائر اتھارٹی کی طرف سے تو انتقام پیدا ہو جاتا ہے، منتقم مزاج ہو جاتا ہے انسان، اس انتقام کے اندر احساس کمتری پیدا ہوتا ہے۔ لہٰذا حسد، احساس کمتری اور تکبر مل کے یہ جو تکون ہے یہ انسان کو اس راہ پہ دھکیل دیتے ہیں جس کا نام ہے کالا جادو۔ میں آپ کو میری جان بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، میں نے 22 سال اس کا مشاہدہ کیا ہے،
मैं इस माहौल में रहा हूँ, इन रास्तों से गुजरा हूँ। पढ़ी लिखी बातें नहीं बता रहा, आजमूदा बातें, जिन रास्तों पे चला हूँ वो बताऊंगा जिम्मेदारी के साथ। ये इल्मी अमानत का मुकाम व मर्तबा है, मैं इसमें खयानत नहीं करना चाहता। मुझे किसी के आगे पेश होना है क़यामत के दिन। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता रहा हूँ, जितने भी ये तावीज गंडे हैं, जितने भी तावीज गंडे हैं, उसमें हमेशा जो करीबी जैसे रिलेटिव्स होते हैं, आपके हमसाए होंगे, आपके दोस्त यार, जो बज़ाहिर दोस्त यार हैं, भेड़िए, जो भेड़ के रूप में भेड़िए होते हैं, आपकी सफों में रूप बहरूप भर के बैठे होते हैं, या वो आपके हसद का शिकार होकर इन चक्रों में पड़ेंगे, या आपके माहौल में कोई तकब्बर का शिकार है और उसके तकब्बर को रद्द किया गया मुआशरे में, लिहाजा वो एहसास कमतरी का शिकार हुआ। यानी किसी शोहर की शादी जो है वो कहीं और हो गई, कोई और औरत इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकी कि मैं इस कदर हुस्न की देवी, मुझे रद्द कर दिया जाए, लिहाजा वो इन चक्रों में जाने के उसके इम्कानात बढ़ जाते हैं। जरूरी नहीं ऐसा ही हो, इम्कानात बढ़ जाते हैं। एक बच्चा जो है वो मुसलसल फर्स्ट आ रहा है, आगे जा रहा है, हो सकता है किसी जगह पे इस बात से हसद शुरू हो जाए कि ये आगे क्यों जा रहा है। लिहाजा जिस कदर भी हमें सिफली अलूम नजर आते हैं या इनके कारोबार की पूरी इमारत जो नजर आती है, वो इंसानी बशरी कमजोरियों के सर पे कायम नजर आती है। आपने जिंदगी में मुड़ के देखेंगे, आपको समझ आ जाएगी मैं आपको क्या कह रहा हूं। ये सारी की सारी जो बीमारियां हैं, इसकी एक लंबी चौड़ी लिस्ट है, यानी इसको आप गिनते जाएं। बुग़्ज़, बुग़्ज़ इसका सबब बन सकता है, तासुब किसी भी किस्म का इसका सबब बन सकता है, कोई महरूमी इसका सबब बन सकती है, किसी भी किस्म की अदावत सिफली अलूम पे इंसान को पहुंचा सकती है। इंसान की जिंदगी की जो महरूमियां हैं वो उसको सिफली अलूम वालों का शिकार कर देती हैं। इसका मतलब ये है, आप इसको थोड़ा सा दो कॉलम्स में तकसीम कर लें। रूहानियत आज के दिन तक जब से चली है, जिस मजहब में भी मौजूद है, जिस शक्ल में भी मौजूद है, रूहानियत हमेशा असबात पे पलती है, हमेशा पॉजिटिव एनर्जी के ऊपर इसकी फीडिंग होती है। और ये जो सिफली अलूम है, काला जादू जिसको कहा जाता है, ये अपनी आगाज से लेके आज के दिन तक ये नेगेटिव एनर्जी के ऊपर पलता आ रहा है। काला जादू हमेशा वहीं पे कामयाब होगा जहां पे नेगेटिव एनर्जी पहले से बशरी वजूद पर छा चुकी है। यानी अगर आप हसद का शिकार हैं, आपकी जात में मनफियत पहले आती है, काला जादू बाद में आता है। इन लफ्जों पे जरा गौर कीजिए, फिर कहता हूं, आपकी जात में मनफी ख्यालात, मनफी सोचें, मनफी तवानाई पहले पैदा होती है, आपके बिलीफ सिस्टम के अंदर मनफियत पहले आती है और उसके बाद आप वल्नरेबल हो जाते हैं, आसान शिकार हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे अगर आपका कंप्यूटर वल्नरेबल हो जाए, विंडोज अपडेटेड ना हो या आपका सिस्टम जो है उसके ड्राइवर अपडेटेड ना हो, तो वो वल्नरेबल है, क्योंकि उसके अंदर कमजोरियां दर आई हैं। जहां कमजोरियां होंगी वहां पे उसको इजीली टारगेट किया जा सकता है। तो जहां पे मजबूती होगी, जैसे जिस्म अगर आपका कमजोर हो गया जंक फूड खाने की वजह से या किसी भी नशे की वजह से, जिस्म कमजोर है तो गोया इम्यून सिस्टम वीक हो गया, बीमारी के जरासीम हमलावर हर वक्त होते रहते हैं। जो कमजोर अजसाम होते हैं, जिनकी कुव्वत मुदाफियत यानी नहीं होती, वो बैक्टीरियाज, वाइट सेल्स जो हैं वो मुकाबला नहीं कर सकते, लिहाजा बीमारी के जरासीम अंदर दाखिल हो जाते हैं। हमेशा दाखिल होते हैं, हर वेबसाइट पे आते हैं, हर कंप्यूटर में आते हैं, हर जिस्म में वसवसा पैदा होता है, हर जिस्म गुमानों का शिकार होता है। लेकिन कहीं कहीं पे मजबूती है, बिलीफ सिस्टम के अंदर, यकीन के अंदर, ईमान के अंदर मजबूती है। वो मजबूती किस तरीके से पैदा होती है? आपका ताल्लुक, आपकी निस्बत किसके साथ है। अगर आप वल्नरेबल हैं, अगर आप तन्हा हैं, आप ऐसी भेड़ हैं, या मैं ऐसी भेड़ बन जाता हूं जो अपने रेवड़ से हट जाए या कट जाए तो वो आसानी से शिकार कर ली जाएगी। भेड़िए उसको नोच खाएंगे, जंगली कुत्ते उसको नोच खाएंगे, क्योंकि वो तन्हाई का शिकार हो गई। अब हम अगले फेज में दाखिल होते हैं, आपकी जात के अंदर मुख्तलिफ बीमारियां कैसे फैलती हैं। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, इसके ऊपर रिसर्च हुई है यूरोप के अंदर, जिसकी वजह से वो पोर्नोग्राफी के बारे में बड़े संजीदा हो रहे हैं। ये जो नंग धड़ंग फाहिशी वाली जो फिल्में होती हैं, ये आपसे तकवा छीनती हैं, आपकी रूह के दरवाजे खोल देती हैं। जैसे ये जो पबजी की गेम है, आपको पता है, अब उसके बारे में रिपोर्ट्स आना शुरू हुई। वैसे भी हम ऑनलाइन जब जाते हैं तो हमारे जो आईपीस जब कनेक्ट होती हैं तो हमारे मुख्तलिफ गेट्स होते हैं कंप्यूटर के, वो ओपन हो जाते हैं।
جب وہ گیٹس اوپن ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ٹریفک کا آنا جانا، ٹرانسپورٹ آئے گی جائے گی، وہ کنیکٹ کر سکتے ہیں. لہٰذا جب آپ کنیکٹ ہوتے ہیں اور ان لمحوں میں جب آپ ویک ہو رہے ہوتے ہیں تو آپ کو آسانی کے ساتھ شکار کر لیا جاتا ہے. یا آپ اگر کسی کے بارے میں آپ سے کوئی آگے بڑھ گیا اور آپ اس وقت منفی سوچیں سوچتے سوچتے سو جائیں گے تو گویا آپ کے ذہن کے اندر ایک جگہ مل گئی. لہٰذا اگر آپ کی ذات کے اندر حسد ہے، محرومی ہے، بغض ہے، انتقام ہے، تکبر ہے، کوئی بھی اس قسم کی آپ کے اندر کوئی بیماری موجود ہے روحانی سطح پہ، تو آپ دفاع کی پوزیشن میں نہیں ہوں گے. آپ نے تو خود راستے کھول دیے. یہ بیماریاں، امراض کبیہ جو ہوتے ہیں، یہ آپ کے میر صادق اور میر جعفر ہوتے ہیں. یہ بات سمجھ رہے ہیں؟ جسم آپ نے خود حوالے کیا بیماری کے. آپ کو پتا تھا یہ نہیں کھانا، آپ نے کھایا. آپ کو پتا تھا یہ نہیں پینا، آپ نے پیا. آپ کو پتا تھا آنکھوں کا استعمال اس طریقے سے نہیں کرنا، آپ نے کیا. تو جب آپ نے انسٹرکشنز پہ عمل نہیں کیا، آپ ولنریبل ہو جاتے ہیں. اور ہر وہ بندہ ولنریبل ہوگا جو اس کیٹیگری میں فال نہیں کرتا، یعنی وہ ہجوم کے اندر نہیں ہے. ہجوم سے مراد یہ ہے ید اللہ علی الجماعت، اللہ کا ہاتھ جماعت پر ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ نوجوان جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ تنہا رہنا چاہتے ہیں، وہ پبلک میں نہیں آنا چاہتے، وہ آسانی کے ساتھ شکار کر لیے جاتے ہیں چونکہ وہ ویک ہو گئے ہیں. یہ جو رشتے ہوتے ہیں، آپ کو پتا ہے اسلام نے کتنی اہمیت دی ہے رشتوں کو قطع کرنے والوں کے بارے میں. بڑے سخت الفاظ استعمال کیے. آپ کے بہن بھائیوں کے درمیان جو نفرت پیدا کرتا ہے، سب سے زیادہ خطرناک اس کو کہا گیا جو میاں بیوی کے درمیان ناچاکی پیدا کرتا ہے. کیوں؟ چونکہ جب لباس، میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہے، جب ان کے درمیان کوئی تیسرا فرد ناچاکی پیدا کرے گا تو گویا اس نے بہت عظیم ظلم کیا. بھائی کو بھائی سے لڑوانے والے بہت ظالم لوگ ہوتے ہیں. بہنوں اور بھائیوں کو آپس میں جدا کرنے والے انتہائی ظالم لوگ ہوتے ہیں. ان کے ظلم کی وجہ سے جب بہن بھائی آپس میں ناراض ہو جاتے ہیں تو چونکہ وہ ٹوٹ گئے، کٹ گئے، مرکز سے ہٹ گئے، لہٰذا ایک ایک کر کے ان کو شکار کر لیا جاتا ہے. جب تک وہ آپس میں جڑے رہتے ہیں، جب تک وہ ماں باپ کی چھاؤں کے نیچے جڑے رہتے ہیں ایک ٹیم کی صورت میں، یا آپ کے جو دوست ہوتے ہیں وہ جڑے رہتے ہیں، یا کاروبار میں جو مل کے پارٹنر کام کرتے ہیں وہ جڑے رہتے ہیں، کاروبار کبھی نہیں ٹوٹتا. بڑے بڑے گروپ ہمیشہ کولیپس اسی لیے کر گئے کہ ان کے اندر سے ان کے مینیجرز، ڈائریکٹرز، ایم ڈیز اور سی ای اوز، ان کا کلیش شروع ہو گیا. جب کلیش ہوتا ہے تو کوئی حصہ ادھر کوئی حصہ ادھر. باپ نے 12 یا 15 مرلے کی جو جگہ دی تھی، 4 بھائیوں نے، 3 بھائیوں نے آپس میں تقسیم کر لی. جب تقسیم کر لی تو سب کے حصے میں 3 مرلے آئے. پھر ان کے بچے کل کو اور تقسیم کریں گے تو ایک ایک مرلہ رہ جائے گی. تو کہاں پہ وہ سارے اتنی بڑی جائیداد میں رہ رہے تھے؟ تو ہمیشہ ہوتا کیا ہے، ہماری طاقت تقسیم ہو جاتی ہے جب ہم منقسم ہو جاتے ہیں. اور اسی وجہ سے ہمارے ماحول کے اندر جسم کی سطح پہ تقسیم کا عمل ہمیں نظر آتا ہے، روحانی سطح پہ بھی ہمیں تقسیم کا عمل نظر آتا ہے. یعنی جب ہمارے جسم منقسم ہوتے ہیں تو میرا جسم اگر تکلیف میں ہے تو ساتھ والا جسم میری مدد کو نہیں آئے گا. وہ کہے گا میرا بھائی یہ کام نہیں ہے، یہ اس کی اپنی پریشانی ہے، لہٰذا کل کو جب اس پہ مصیبت آئے گی میں اس کی مدد کو نہیں پہنچتا. سیم یہی کام روحانی دنیا میں ہو رہا ہوتا ہے. چونکہ اب سائنس بھی اس کو تسلیم کرنے لگ گئی ہے کہ ایک دنیا ضرور موجود ہے جس کو ہم مشاہدے کی قوت سے دیکھ نہیں پا رہے، لیکن بہرحال بہت سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں جو ہماری سمجھ سے بالاتر ہیں، جن کا کوئی سائنٹیفک جواب نہیں دیا جا سکتا. تو اس لیے یعنی آپ اس کو یوں سمجھ لیں. اب میں آپ کو تھوڑی سی علامات بتا دیتا ہوں، میں نے کچھ نوٹ کی ہوئی تھی چونکہ مجھے اندازہ تھا کہ باتیں لمبی ہو جانی ہے تاکہ فلو جو ہے وہ آپ کے ساتھ رہے. کچھ چیزیں میں شارٹ کر رہا ہوں. اب آپ کو میں پہلے کچھ کیفیات دیتا ہوں کہ جب آپ، بلکہ پہلے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. آپ جب کسی گوشت والے کی دکان پہ جاتے ہیں تو وہ آپ سے کیا پوچھتا ہے کہ آپ کو کتنا گوشت چاہیے. آپ نے ابھی سلام کیا اور وہ آپ سے پوچھے گا ہاں جی آپ کو سیری چاہیے، پائے چاہیے، کتنا گوشت چاہیے. چونکہ آپ وہاں پہ گوشت کی دکان پہ گئے ہیں. آپ کپڑے کی دکان پہ جاتے ہیں تو وہ تھان اتارنے لگ جاتا ہے جو دکاندار ہے. کیوں؟ چونکہ اس کو پتا ہے آپ کپڑا خریدنے آئے ہیں. اسی طریقے سے ڈاکٹر کی دکان پہ جب آپ جائیں گے تو آپ کو ٹیبل پہ، بینچ پہ بٹھا دیا جائے گا، پرچی تھما دی جائے گی، چونکہ انہیں پتا ہے جو کلینک پہ آیا ہے ہاسپٹل میں وہ بیمار ہے. اب آپ سمجھ لیں بچپن سے آج تک میں جو سنتا آیا ہوں، آپ جو سنتے آئے ہیں کہ جی ہم گئے تھے فلاں پیر صاحب کے پاس. یہ جو اس طریقے سے کاروبار کرنے والے لوگ ہیں وہ کہیں گے جناب آپ کے اوپر 10 جن ہیں.
اب جب آپ گئے ہیں ان کے پاس جو سفلی علوم کے ماہر ہیں، تو انہیں تو پتا ہے، انہیں پتا ہے کہ بھائی آپ کو کوئی نہ کوئی پرابلم ضرور ہے. اب پرابلم وہ جو گنوائیں گے وہ پرابلم 99.99% نفسیاتی ہوتے ہیں. یاد رکھیے 3 قسم کے مسائل ہو سکتے ہیں. جسم کی دنیا میں جسمانی مسائل ہیں، روح کی دنیا میں روحانی مسائل ہوتے ہیں. اسی طریقے سے ایک ہوتی ہے نفسیات، نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں. نفسیاتی مسائل وہاں پہ پیدا ہوتے ہیں جہاں بچپن میں ہمارے بلیف سسٹم میں لاڈ زیادہ ہو. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. جیسے مجھے بہت لاڈ ملا ہے، بچپن سے بہت لاڈلا میں رہا ہوں، اساتذہ کا لاڈلا رہا ہوں، ہمارے جو علماء کرام تھے ان کا لاڈلا، بہنوں بھائیوں کا، آج کے دن تک مجھے لاڈ ملا. کچھ بندے کے کرتوت بھی ایسے ہوتے ہیں کہ اس کو لاڈ ملتے رہتے ہیں. اب یہ لاڈ اگر فرض کر لیں میں جب بڑھاپے کی عمر کو پہنچتا ہوں یہ لاڈ مجھے نہیں ملتے، تو میں ایسی حرکتیں کرنے کی کوشش کروں گا. چونکہ نفسیاتی کمی پیدا ہو گئی، لاڈ مجھے نہیں مل رہا. کہاں وہ بات کہ میں جب بات کرتا تھا تو لوگ سنتے تھے، تو میں اس وقت عجیب و غریب حرکتیں کرنے کی پوزیشن میں چلا جاتا ہوں. میں آوازیں نکالوں گا. جب میں آوازیں نکالوں گا تو کہا جائے گا کہ یہ اس بندے کے اوپر کچھ آسیب کا سایہ ہو گیا ہے. حالانکہ وہ آسیب کا سایہ نہیں، وہ آپ سے آپ کی توجہ مانگ رہا ہے. میں پڑھ رہا تھا ماہر نفسیات، ان کی ایک کتاب، وہ کہتے ہیں کہ 99.99% یہ نفسیاتی پرابلم ہوتے ہیں کہ آپ کمپنی نہیں دے رہے ان کو، لہٰذا کمپنی لینے کے لیے وہ مختلف آوازیں پروڈیوس کرتے ہیں اور ہم ان آوازوں کو انٹرپریٹ کرتے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی باہر کا سایہ ہو گیا. اب آپ اس کو جوڑیں اس دکان والے کے ساتھ. آپ جب اپنے بزرگ کو، بھائی کو، ماں کو، بچے کو لے جاتے ہیں ایسے بندے کے پاس، اسے پتا ہے جو میرے پاس آ رہا ہے کسٹمر، اس کو کہیں نہ کہیں کوئی پرابلم ہے. اور وہ علامات کون سی گنوائے گا میں آپ کو ساری بتا دیتا ہوں. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کو ان علامات میں سے آپ کی کچھ علامات ہیں، آپ پریشان بالکل نہ ہوں، اس کا میں سلوشن آپ کو بتاؤں گا. اس کا مطلب آپ پہ کالا جادو ہے. مثلا میں ایک دفعہ اپنے پین کے اندر انک بھر رہا تھا کالی، تو وہ میرے ناخن پہ لگ گئی، میرے ناخن پہ. تو ایک دوست ہے، اس کا بلیف سسٹم ایسے ڈیولپ ہوا کہ ان کو پتا ہے کہ یہ نشانی ہے کہ اگر ناخن کالا ہو جائے تو کالے جادو، آپ پہ کسی نے کالا جادو کیا. تو ہی اسٹارٹڈ سیئنگ می کہ شاہ جی تسی پریشان نہیں ہو رہے یار، تھوڑے تے کسی نے کچھ کر دیتا ہے. میں نے کہا ہوا کیا؟ کہتا آپ کا ناخن کالا ہونا شروع ہو گیا. میں نے 1-2 دن مزے لیے اس کے ساتھ. میں نے کہا یار بڑی پریشانی کی بات ہے بھائی، ناخن میرا واقعی کالا ہو گیا. 2-3 دن بعد وہ کالا ختم ہو گئی. کہتا کیا کیا؟ میں نے کہا یار میں نے وظیفہ شروع کر دیا. کہتا زندہ باد. پھر میں نے اس کو بتایا، میں نے کہا الو میں نے انک بھری تھی پین میں، وہ لگ گئی، وہ 2-3 دن اس کا داغ رہتا ہے ناخن کے اوپر. اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ جتنی نشانیاں میں آپ کو بتاؤں گا، یہ نہیں کہ اس میں میں کالے جادو کو ڈینائی نہیں کر رہا. میں نے آپ کو بتایا قرآن اس کو تسلیم کرتا ہے. میں کیوں اس کو، ایک لفظ ہوتا ہے ماننا. اکثر میرے دوستوں کے ساتھ میرے کچھ سٹوڈنٹس ہیں، وہ میرے اوپر تھوڑے برہم ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی آپ اس کو مانیں. میں ان کو کہتا ہوں کہ میں مانوں گا نہیں، مانوں گا نہیں. ماننا ایک ہی چیز کو ہوتا ہے. میں اللہ کو مانتا ہوں، اللہ کے نظام کو مانتا ہوں، اللہ کی پاور کو مانتا ہوں. جب میں اس کو مانتا ہوں تو گنجائش نہیں رہتی کہ میں کسی اور چیز کو مانوں. اس کا مطلب یہ ہے ہر وہ چیز جو اللہ کے نظام کا حصہ ہے میں اس کو مانوں گا. لیکن چونکہ کالا جادو اللہ کے نظام میں شامل نہیں ہے، یہ اللہ کے نظام کے باہر ہے اور یہ ابلیسی قوتوں کا علم ہے، لہٰذا میں اس کو نہیں مانتا. ماننے سے میں نے آپ کو بتایا تھا، ماننے سے یقین کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. یقین ہوتا ہے تو آپ مانتے ہیں، اور جب آپ مانتے ہیں آپ کا بلیف سسٹم بنتا چلا جاتا ہے. اور جب آپ یقین اس حد تک آپ کو ماحول میں مل جائے اور آپ کہیں کہ نہیں یار واقعی میں اس کو مانتا ہوں، یہ ایسا ہوتا ہے، میری جان آپ کسی ماہر نفسیات کے پاس بیٹھیں، وہ آپ کو بتائے گا کہ things will start happening. You think and you become what you think. جو آپ اپنے بارے میں سوچو گے وہ آپ بن جاؤ گے. اگر آپ نے ان کی طاقت کو تسلیم کر لیا، مان لیا، تو آپ کمزور پڑ گئے. ایک ہوتا ہے کہ آپ ان کو علمی سطح پر اتنا مقام دیتے ہیں، آپ ان کی ایگزسٹنس سے انکار نہیں کرتے. چونکہ دشمن کی ایگزسٹنس سے انکار کرنے والے بے وقوف ہوتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا شفا بھی ہے، بیماری بھی ہے، حق بھی ہے، باطل بھی ہے، تعمیر بھی ہے، تخریب بھی ہے، چھاؤں بھی ہے، دھوپ بھی ہے. سارے یہ اوپر نیچے عروج و زوال چلتا آ رہا ہے، یہ ضد چل رہی ہے کائنات کے اندر. تو اگر آپ کو کہیں پہ روشنی نظر آئے تو روشنی از ایبسنس آف ڈارکنیس، اور ڈارکنیس از ایبسنس آف لائٹ. جہاں پہ تعمیر نہیں ہوگی وہاں پہ تخریب ہوگی، اور جہاں تخریب ہوتی ہے وہاں تعمیر کا کیا وجود. تو گویا کالا جادو وہیں پہ ہوگا جہاں روحانیت کمزور ہے. تو یا ہم روحانیت کو مان لیں
یا ہم کالے جادو کی پاور کو مان لیں. کیونکہ اگر آپ ایٹ اے ٹائم شیطانی طاقتوں کو بھی تسلیم کریں, ان کو بھی مان لیں اور اللہ کو بھی مانیں, تو یہ اس سے بڑھ کر, بزرگ یہ کہتے ہیں, جو صوفیاء کرام ہیں وہ کہتے ہیں, اس سے بڑا شرک نہیں ہوگا کہ آپ نے دونوں کو پیرالل کر دیا. تو اللہ کا نظام, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, فرعون کے بہت سارے جادوگروں کے مقابلے میں اللہ کا ایک اذن ہوا, ایک عصا نے وہ سارا جادو ہڑپ کر دیا. اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں ہمیں نظر آتا ہے. نبی پاک علیہ السلام والی جو حدیث ہے, جو صحیح مسلم صحیح بخاری نے روایت کی ہے, اس میں بھی اگر آپ آگے جا کے دیکھیں تو سورہ فلق اور الناس, یعنی اس کو اگر مان بھی لیا جائے کہ اسی طریقے سے واقعہ ہوا ہوگا جیسے بیان ہمارے تک پہنچا ہے, کیونکہ اس پہ اختلاف بہرحال موجود ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کا تو کوئی نقصان نہیں ہوا. کوشش کرنے والے نے کوشش کی ہوگی, دشمن کا کام ہے کوشش کرنا. احد میں بھی کی, بدر میں بھی کی, خندق میں بھی کی, دشمن نے کوشش کی, لیکن دیکھنا یہ پڑتا ہے کہ ہم کس قدر تیار تھے. تو سفلی علوم کے ماہر ہر وقت, جیسے وائرس انٹرنیٹ پہ موجود رہتا ہے, اس وقت جب میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں, بہت سارے سفلی علوم کے ماہر یہ چاہتے ہوں گے کہ میں آپ کو یہ بات آپ کے ساتھ نہ کروں. وہ کوشش کرتے ہیں, اور وہ سارے تیر واپس کیوں لوٹ جاتے ہیں وہ میں آپ کو شروع میں بھی کچھ بتا چکا ہوں, اور ہر سیشن میں بتاتا ہوں کہ جب انسان کا بلیف سسٹم مضبوط ہو جائے, جب آپ انتخاب کر لیں کہ میرا انتخاب نبی پاک علیہ السلام ہے, میرا انتخاب اللہ ہے, تو پھر آپ اس سے محفوظ ہو جاتے ہیں. یا ویئر ایور یو آر, اگر آپ کا بلیف سسٹم فیتھ والا ہو جائے گا, عقیدے والا ہو جائے گا, آپ کے اوپر اثر نہیں ہو سکتا. جیسے ہم رات کو سکون سے سوئے ہوتے ہیں, ہماری جو افواج ہیں وہ پرسکون انداز میں ہماری حفاظت کر رہی ہوتی ہیں. ہم کیوں سکون سے سوتے ہیں؟ بیکاز وی بلیو, یہ ہمارا ایمان کا حصہ ہے, یقین اور اعتماد. یقین اور اعتماد کیسے بلڈ ہوا؟ ہم نے دیکھا اپنی فوج کو, اسی طریقے سے تمام ممالک کے اندر یہی ہوتا ہے, ہمیں پتا ہے کہ ہماری فوج نے قربانیاں دی ہیں, ہمارے جوان اپنا سینہ آگے کر دیتے ہیں, ہماری نیند میں مخل نہیں ہوتے, وہ قربانیاں دیتے چلے جاتے ہیں سیاچن سے لے کے کشمیر تک, لیکن ہم ڈسٹرب نہیں ہوتے. یہ بات سمجھ رہے ہیں, ہم ڈسٹرب نہیں ہوتے. اس کا مطلب یہ ہر ملک کی افواج ایسے ہی کرتی ہیں. انڈیا میں اگر کوئی سکھ سے سوتا ہے تو ان کی اپنی افواج کی بہادری ہے, یا ڈیوڈ اگر سکون سے سوتا ہے کینیڈا میں, امریکہ میں, تو ان کی اپنی فوج ہے, ان کے اپنے کمانڈوز ہیں. تو میں اس لیے جنرل ایک مثال آپ کو دے رہا ہوں کہ اس طریقے سے ہمارا ایک نظام ہوتا ہے. چونکہ یقین ہے لہٰذا ہم سکون سے سوتے ہیں. ہمیں پتہ ہے اگر کہیں پہ کوئی دشمن حملہ آور ہوگا, ہماری افواج اس کو نبٹ لیں گی اور ہمیں تکلیف نہیں ہوگی. یہاں سے جب یہ یقین پیدا ہوتا ہے, جس طرح کا آپ کا انتخاب ہوگا ویسی آپ کی سوچیں جو ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اب آ جاتے ہیں اس نشانی کی طرف. آپ جب ایسی دکانوں پہ چلے گئے جہاں پہ سفلی علوم کے ماہر ہیں, وہ آپ کو کیسے گھیرتے ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ کو محسوس ہوتا ہے آپ کا ذہن بند ہوتا ہے. آپ بھی اپنے بارے میں غور کریں, یہ نشانیاں ہیں آپ کے اندر. فاروق شاہ, یار تجھے کبھی محسوس ہوا تیرا ذہن بند ہو جاتا ہے, کوئی کریٹو آئیڈیا نہیں آتا, بلاکیج محسوس ہوتی ہے, یو کانٹ ڈو اینی تھنگ, آپ کچھ سوچتے ہو کچھ اور ہو جاتا ہے, آپ کہتے ہو بس یار میں سویا رہوں, بہت زیادہ سستی ہو جاتی ہے, اور بڑی آپ پڑھتے بھی ہیں لیکن آپ کے دماغ میں بھیجے میں کیمسٹری نہیں بیٹھتی, فزکس نہیں بیٹھتی, منفی سوچیں آپ کو بہت آتی ہیں, فلاں کو میں ماروں, فلاں کو یہ کروں, چوری کرتا ہوں, ڈاکہ ڈالتا ہوں, اس طرح کی سوچیں آپ کو آتی ہیں. اب میں پریشان, میں نے کہا یار یہ تو بہت پہنچی ہستی ہے بھائی, اس کو پتہ چل گیا. اچھا, پھر آپ جب مجمع کے سامنے آ کے بولنے لگتے ہیں, آپ کی آواز حلق میں پھنس جاتی ہے. 9 آؤٹ آف 10 ٹائمز یہی کانفیڈنس کی کمی ہوتی ہے. اب آپ کو وہ بتا رہے ہیں, فاروق شاہ صاحب کا سر جھکا ہوا ہے کہ بابا جی بالکل ایسے ہی ہوتا ہے, لوگوں کے سامنے بات نہیں ہو جاتی, ٹانگیں کانپنا شروع ہو جاتی ہیں. بابا جی جناب اور تگڑے ہو گئے. میں نے کہا اچھا اچھا اچھا, آپ بات بات پہ گھر میں جھگڑا بھی کرتے ہو, امی ابو کے ساتھ بھی, بہنوں بھائیوں کے ساتھ بھی؟ جی جی, جھگڑا بھی ہوتا ہے, بھائیوں کے ساتھ بھی لڑائی ہوتی ہے, گلی میں بھی دوستوں سے لڑائی ہو جاتی ہے میری. لو جناب, آپ نے ان کو موقع دے دیا, ان کی مارکیٹنگ شروع. وہ کہتے ہیں جناب آپ کو محسوس ہوتا ہے اچانک بیٹھے ہوئے جیسے کہیں سے کوئی آواز آئی ہے. اب میں سوچ میں پڑا ہوں, ہاں جی بالکل ہو سکتا ہے بلی نے برتن گرایا ہو, لیکن چونکہ بلیف سسٹم ڈیولپ ہو گیا, میں نے آئی اسٹارٹڈ ایکسیپٹنگ, ان کے سارے کویسچنس میں نے ماننا شروع کر دیے, اور چیزیں جو وہ ہونا شروع ہو گئی. میں نے کہا جی ہاں جی ایسا ہوا تھا, مجھے لگا کسی نے میری گردن کو ٹچ کیا ہے, بشک ہوا کا جھونکا ہو. اسی طریقے سے آپ کو حبس کا احساس ہوتا ہے, اچانک دم گھٹنا شروع ہو جاتا ہے, ایسے جیسے دل کی دھڑکن جو ہے وہ بند ہو رہی ہو, نبضیں ڈوب رہی ہوں. ہاں جی بالکل ایسے ہی ہوتا ہے, آئی فیل سم ٹائمس. اچھا اچھا,
फिर आपका दिल नहीं करता कोई काम करने को, जोश खत्म, बिल्कुल सुस्ती, आप कहते यार बस कुछ ना करूं, कोई शॉर्टकट तरीके से मेहनत ना करनी पड़े, पैसा मिल जाए यार, चमत्कार हो जाए, कोई मेरेकल हो जाए। हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही है बाबा जी, मैं यही चाहता हूँ, कोई तवीज आप ऐसा कर दें। यानी मैं गया उनके पास इसलिए हूं क्योंकि पहले से मैं हड हराम हूं। ये बात जरा समझे, पहले से मैं ऐसा हूं, मेरे अंदर कमजोरी थी, तो मैं उस दर पे पहुंचा। जब उस दर पे पहुंचा तो वो उसी कैफियत को, उन्हीं नफ्सियाती जावियों को पोर्ट्रे कर रहे हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता वो किस तरफ लेके जाएंगे, हम उस तरफ आते हैं। अभी वो सिर्फ मुझे कायल कर रहे हैं, क्लाइंट बना रहे हैं। मैंने कहा जी बिल्कुल ऐसे ही होता है। अच्छा आपको अजीब सा डिप्रेशन महसूस होता है समटाइम्स? जी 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 बहुत अजीब सा, ऐसे सर भारी होना शुरू हो जाता है, आंखें जलना शुरू हो जाती हैं, बेरौनकी है जिंदगी में। हाँ जी, खाने में भी मजा नहीं आता? नहीं जी नहीं, बिल्कुल फीका फीका सा हो गया हर चीज। अच्छा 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 अच्छा। और घर बीवी बच्चे सबके साथ नाचाकी हो रही है जी, कारोबार भी तबाह हो रहा है जी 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 जी, बस ऐसे ही है जी, ऐसे ही है। तालीम में भी आप आगे नहीं बढ़ रहे? ओ नहीं जी नहीं, बाबा जी आप तो बड़ी पहुंची हुई हैं, आप अल्लाह के नेक बंदे हैं, तो आप तो कोई लिख दें कुछ मेरे लिए, मुझे कोई बताएं मैं क्या करूं। मैं इन तमाम ये सारी मालूमात मैं आपको बड़ी बड़ी मुस्तनद कुतुब से आपको लेके दे रहा हूं एक लिस्ट की सूरत में। अच्छा, खुदकुशी की सोचें भी पैदा होती हैं जी, कभी कभार दिल करता है कि मुकाबला नहीं कर सकते, शर्मिंदगी है, जेब भी खाली है, तो चलो मर जाएं, क्या करना है जी कर, छुप जाएंगे, फरार हासिल करते हैं। और भूख भी नहीं लगती जी, नहीं भूख कभी कभार बिल्कुल ही खत्म हो जाती। वजन भी कम होता जा रहा है आपका जी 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 बिल्कुल ऐसे ही है। आपके दिमाग में मुख्तलिफ आवाजें पैदा होती हैं आपको, आप बैठे बैठे ऐसे हाथ हिलाते हैं, करते हैं। ओ जी जी मैं ऐसा करता हूँ कभी कभी, ऐसा मुझे लगता है कि मैं अपने आप से बातें कर रहा हूँ, खुद गुलामी, हैमलेट की तरह। अच्छा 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 अच्छा। तो आप का कोई नुकसान होता है तो आपको लगता है कि यार ये नुकसान मेरी वजह से नहीं हुआ, किसी ने मेरे ऊपर कुछ किया है। आप कहते हैं हाँ जी मुझे शक पड़ता है ऐसे ही हो। ये नुक्ता अंजाम था, आपने आमन्ना व सदकना कर दिया। अब उनकी आगे अपनी कहानी शुरू होती है, एक जैसा पैटर्न। अब वो आपको बताएंगा अच्छा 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 अच्छा, ये कहानी आप उस सेशन के साथ जोड़ दें जिसमें मैंने आपको बताया था 4 किस्म के हरूफ होते हैं। आतिशी होती है, आतिश, बाद होती है बादी हवाई, उसके बाद आपके पास आबी होते हैं, और खाकी हरूफ होते हैं। ये 28 हैं, इनके 4 ग्रुप हैं, हर ग्रुप के अंदर 7 7 हरूफ होते हैं। इन हरूफ के मुताबिक तावीज बनते हैं, आतशी तवीज, आबी तवीज, खाकी तवीज, बादी तवीज। और इन तवीजों के मुताबिक चिले भी किए जाते हैं 4 किस्म के। आतशी चिला होता है, आबी चिला होता है, खाकी चिला होता है, बादी चिला होता है। मैं बड़ी डिटेल में इसके ऊपर सेशन कर चुका हूं। फिर इनको 4 मुख्तलिफ तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। आतिशी को आतिश में जलाया जाता है, बादी को हवा में दरख्तों के साथ लटकाया जाता है, खाकी को चूल्हे में, तंदूरी के अंदर, सैन में, दरवाजे के नीचे दबाया जाता है, पानी को घोल के या दरिया में बहा दिया जाता है। इनकी तासीर भी मुख्तलिफ है। जो इन अनासर की तासीर है, आग की तासीर हरारत है, किसी की रतूबत है, किसी को वो जोड़ने वाली कैफियत, वो काम होता है इसमें। तो गोया ये सारी चीजें अब उन्होंने पहले से तैयार हैं। ये अलूम तमाम किताबों में, 350-400 किताबों में मैंने यही तरीकाकार पढ़ा। अब इसका मतलब ये है आपकी सारी अलामात ही आ गई। अब इसका मतलब आप पे किसी ने कुछ किया है, क्योंकि अगर किसी ने कुछ नहीं किया तो आप, ये सारी कैफियत आप में ना होती। अब करने वाला कौन है, जरा अगली गेम समझिएगा। शैतान की सबसे कामयाब साजिश आज के दिन तक जमीन पे जो हुई है फसाद वाली, उसने रिश्तों को तोड़ के रख दिया। सबसे पहले वो कहेगा आपकी खाला, नक्शा ऐसा खींचेगा, आपकी खाला के साथ नक्शा मिल जाएगा, आपकी फुफ्फो, या आपकी बीवी, या आपकी सगी बहन, या माँ बाप, या भाई, करीबी रिश्तेदार, मामू, चचा, उनका कोई नक्शा कहीं ना कहीं तो नक्शा मिल जाएगा। छोटे कद का है, थोड़ा सा ठिगना, मोटा है, उसने कुछ दबाया है आपके उसमें जनाब। अब इनका पीछे मैकेनिज्म है, मैं आपको बताऊं बड़ा प्लांटेड अंदाज में। अब ये सारी चूंकि आपका बिलीफ सिस्टम उन्होंने कंट्रोल करना शुरू कर दिया, यानी आपका कंप्यूटर हैक हो गया। नाउ दे आर टू ऑपरेट दिस। आप हैक हो चुके हैं, जब तक अल्लाह का करम नहीं होगा आप अब हैक हो चुके हैं। आपको वो सिस्टम, आपको याद है जब 98 विंडोज थी तो माउस को हैक कर लिया जाता था, और हमारे हाथ में माउस चलता ही नहीं था, कोई और उसको चलाता था। तो अब उनके इख्तियार में है हम क्या सोचें, क्या महसूस करें। अब वो कहते हैं जी आप डर जाते हैं, आप कहते हैं मैं क्या करूं। कहते हैं जी बात बहुत खतरनाक हद तक आगे बढ़ी है, आपको
दुम्बा एक ज़बह करना पड़ेगा। आपका जी अच्छा जी दुम्बा कितना है जी, 7,000 कीमत है या 8,000 या 15,000, या ज्यादा बड़ी कैफियत है और ज्यादा बड़ी असामी है, बर्दाश्त कर सकती है, तो उसको कहेंगे बैल ले आओ 40, 50, 60,000 का, और उसके बाद सुबह के टाइम उठ के आपने फलां जगह पे तरावी में इसको फेंकना है, इसकी गर्दन को। अब आप सोच में बैठे हुए हैं कि कहाँ करेंगे, लिहाजा आप कहते हैं जी अच्छा मुझे बताएं कितने पैसे दूं, अच्छा जी इतने पैसे हमें जमा करवाते हैं, हम खुद ही कर लेंगे बंदोबस्त, आप मुतमिन हो जाएं, हमारे मुवक्किल इंशाल्लाह अब आपको सुकून पहुंचाएंगे। लो जनाब पकड़े गए। इस तरीके से मेरी जान ये सारे का सारा बिजनेस। अब आ जाएं, ये सारी कैफियत जो मैंने आपको बताई हैं, मुझ समेत कई बंदों को बाज़ औक़ात ऐसी कैफियत महसूस होती हैं, ये माहिर नफ्सियात की किताबों से मैंने ली है, और हर इस कैफियत का एक नफ्सियाती पीछे उन्होंने रीजनिंग की हुई है, हर एक के पीछे एक रीजनिंग होती है। चूंकि ये चीजें जब मैं देखता हूं मार्क जकरबर्ग के हवाले से, स्टीव जॉब्स के हवाले से, या बिल गेट्स के हवाले से, या आप यानी डेविड के उसमें कम्युनिटी में, मैं अपनी कम्युनिटी में देखता हूं हमारे यहाँ बड़े जबरदस्त जय्यद उलमाए कराम है, सूफियाए कराम है, पीराने कराम है, बड़े बड़े लीडर हैं, सियासतदान। उनके यहाँ मैं देखता हूं तो उनके अंदर मुझे ये कोई कैफियत नजर नहीं आती, ये सोचूं वाली, उमंग खत्म, सुस्ती। वो तो हर वक्त अपनी सियासत के लिए चुस्त है, हर वक्त अपने कारोबार के लिए, यानी मलक रियाज पे कोई काला जादू नहीं, सदर जनाब आसिफ जरदारी के ऊपर कोई काला जादू नहीं, बिलावल भुट्टो के ऊपर कोई काला जादू नहीं। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी के मानने वाले किसी वोटर पे जरूर होगा जो पहले ही महरूमियों का शिकार है, जो उसका बिलीफ सिस्टम ये बना हुआ है सिंध के अंदर कि काला जादू होगा। पंजाब में फारूक शाह के ऊपर हो सकता है, फारूक शाह के साथ हो सकता है, चूंकि फारूक शाह पहले ही वीक एंड पे खड़ा है। इस बात को जरा समझिएगा, गोया ये हथकंडे वहीं पे कामयाब होंगे जहां आप पहले से कमजोर हैं, क्योंकि अगर आप कमजोर नहीं हैं तो हथकंडे कामयाब नहीं होंगे, हमला जरूर होगा, कामयाब नहीं होंगे। दुश्मन के जहाज आएंगे, उनको वापस लौटना होगा, क्योंकि आपकी फजाइया जाग रही है। अगर आपका जिस्म, आपकी रूह, आपकी नफ्सियात जिंदा है, तामीरी है, सेहतमंद है, उसने दरवाजे नहीं खोले, उसमें मनफियत नहीं है, कोई माई का लाल कामयाब नहीं हो सकता। अब आपने दरअसल किया क्या, इस बंदे ने मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, वसवसा पैदा किया आपके दिल के अंदर। चूंकि कुरान ये कहता है मिनल जिन्नत वन नास, चूंकि ये दोनों सूरतें जब आई थी हर किस्म के जादू का असर जायल हो गया। अगर ये मान लिया जाए कि जादू का असर था, गायब हो, जायल हो गया, तो गोया नबी पाक अलैहिस्सलाम का ये जो हवाला दिया जाता है कि उन पे भी जादू हुआ, लिहाजा फारूक शाह पे भी हो सकता है। ओके, तो जब नबी पाक अलैहिस्सलाम पे कुछ असरात आए तो मुअव्विज़तैन जो है उनको पढ़ने से दूर हो गए, तो फारूक शाह अगर शुरू कर दे कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, अगर मैं ये पढ़ना शुरू कर दूं व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द, तो मेरे असरात ज़ायल क्यों नहीं होंगे। या अगर मैं सिर्फ आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना शुरू कर दूं, सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ना शुरू कर दूं, या हय्यु या कय्यूम का विर्द करूं, तो बद असरात मेरे कहां पे आएंगे। और अगर मेरी निस्बत किसी रूहानी बुजुर्ग के साथ है, किसी माई के लाल की जुरत नहीं कि कोई बंदा मेरे करीब भी आ सके, क्योंकि जो माई के लाल हैं उनको पता है कि ये किन का बंदा है, इसका इंतखाब कहां पे है। चौधरी का जो कुत्ता होता है ना, चौधरी का कुत्ता गांव वालों को पता होता है, उसको कोई नहीं मारता पत्थर, लेकिन जो आवारा कुत्ता होता है उसको सारे पत्थर मारते हैं, जिसका दिल करता है अपने गले में पटा डाल लेता है। तो हम जैसे लोग जब इस तरह की बात करते हैं तो उनको यह कहा जाता है कि आप तकब्बर का शिकार हो गए हैं। ये तकब्बर नहीं, मैं आपको बता रहा हूं, ईमान की मजबूती के साथ कहा हुआ जुमला जब आपका अल्हम्दुलिल्लाह के जुमले के साथ हो, कभी तकब्बर नहीं होता। और जो बुजुर्गों के कदमों की खाक के बराबर अपने आप को समझे, वो कभी मुतकब्बर नहीं हो सकता। यह हमारी जितनी भी खुददारी है या हमारा जितना भी कॉन्फिडेंस है जिसके साथ मैं ये बात करता हूं कि किसी में जुर्रत है, जिस भी सिफली अलूम के माहिर की जुर्रत है, वो जो चाहता है वो करके दिखाए। तो मैं क्यों कहता हूं, क्योंकि मुझे पता है कि साईं तगड़े हैं, वो साईं तगड़े हैं जिनकी हवेली में फारूक शाह रहता है, जिनका इंतखाब है, फारूक शाह का जो इंतखाब है वो तगड़े हैं। मुझे पता है मैं नूह के बेड़े में हूं, जब मुझे पता है मैं नूह के बेड़े में हूं तो तूफानी लहरें मेरा क्या बिगाड़ सकेंगी। तूफानी लहरें कन्नान का कुछ बिगाड़ सकती हैं या उनका जो पीछे रह गए। लूत अलैहिस्सलाम की कौम पे अजाब आया था, उन पर नहीं आया जो लूत के साथ आगे बढ़ गए। मूसा अलैहिस्सलाम के साथ जो थे उसी समंदर से महफूज व मामून तरीके से बाहर निकल गए।
फिरौन के साथ जितने भी थे बड़े बड़े ताकतवर, हामान, कारून, सब गर्क हो गए। नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ जो होगा कामयाब हो जाएगा, फलाह पा जाएगा, किसी के ऊपर कोई असरात बद नहीं आ सकते। ये जितनी निशानियां मैंने आपको बताई हैं मेरी जान, इनको नोट कर लें, ये सब आपके नफ्सियाती मामलात होते हैं, इनका किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं होता। एक सूरत में ये काम हो सकता है, अगर आपकी शख्सियत में पहले से हसद मौजूद है, आपको अपने आप को रिव्यू करना होगा। मेरा उम्र भर का मुशाहिदा है, हासिद बंदा जल्दी सिफली अलूम का शिकार हो जाता है, सिफली अलूम वालों का शिकार हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसे लोगों से बचें, अपनी महरूमियों पर काबू पाएं, अपने फेथ को मजबूत करें, बिलीफ सिस्टम को थोड़ा सा टॉलरेट कर लें, उसको अल्टर कर लें, चेंज कर लें, अपने फेथ के ऊपर गौर करें। क्योंकि काला तिल आराब आमन्ना, अरब के बुद्धू कहते हैं हम ईमान ले आए, तो उनको पता है क्या कहा गया था आगे? नहीं, तुम ईमान नहीं लाए, बल्कि यूं कहो कि हमने इस्लाम कबूल किया, सल्लिमना, क्योंकि ईमान अभी तुम्हारे हलक से नीचे दाखिल नहीं हुआ। तो ईमान अगर ऊपर ऊपर है, तस्लीम ही तस्लीम है, सिर्फ जुबान से खिरत ने कह भी दिया ला इला तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ नहीं। ये हमेशा मेरे मौजू में ये शामिल होती हैं ये चीजें, कि हमारा चूंकि निजाम अंदर से बदलता नहीं है, लिहाजा हम ऊपर जितना मर्जी इबादत का मजमूआ खड़ा कर दें, एन वक्त के ऊपर हम बह जाते हैं बिल्कुल, और हम शिकार कर लिए जाते हैं, क्योंकि अंदर मजबूती नहीं थी, अंदर मजबूती नहीं थी। फलसफा रह गया, तलकीन गजाली ना रहेगी, रह गई रस्म अज़ारूए बिलाली ना रही, रस्में रह जाएं, रवायात रह जाएं, और अंदर तासीर ना हो, तो फिर आपको डर लगना चाहिए, क्योंकि एक दिल में दो डर नहीं रह सकते। अगर आपको अल्लाह का डर है, और वाकई ही अल्लाह का डर है, सच्चा अल्लाह का डर है, खालिस अल्लाह का डर है, और आप मुखलिस हैं अल्लाह के निज़ाम के साथ, शैतानी ताकतें आपको डरा नहीं सकती। पूरी कायनात की शैतानी ताकतें मिलके एक आम अदना से नबी पाक अलैहिस्सलाम के उस उम्मती को भी नहीं छेड़ सकती जिनका ईमान मजबूत हो, जो रोज दुरूद शरीफ पढ़ के सोता हो, जो रात को आयतुल कुर्सी पढ़ के सोता हो, जो मुअव्विज़तैन पढ़ता हो, जो हालत वजू में रहता हो, जो गुस्ल करने से पहले, आपको पता है हमें क्या सिखाया गया था? ये दुआएं इसीलिए सिखाई गई थी कि हम इन शयातीन के शर से महफूज रहें। हमने वॉशरूम में जाना है तो क्या दुआ है हमारे लिए? अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुब्स वल खबाइस, ये दुआ हमें सिखाई जाती है। हमने कब्रिस्तान में जाना है, शाम को बाहर निकलना है, ये दुआ पढ़ लो। सबसे ज्यादा कुरान पाक के अंदर जिसके हवाले हमें मिलते हैं अहादीस में, आयतुल कुर्सी और सूरह बकरा, आखिरी दो आयात आप उसको देख लें। यानी आप 11 मरतबा शुरू में दुरूद शरीफ पढ़ें, 11 मरतबा आप आखिर में दुरूद शरीफ पढ़ें। पानी की एक बाल्टी सामने रख लें, उस बाल्टी के ऊपर आप जनाब चारों कोल पहले पढ़ लें, सूरतुल बकरा की ये जो लास्ट दो आयात हैं ये पढ़ लें, आयतुल कुर्सी एक दफा पढ़ लें, और ये सारा पढ़ के फूंक मारें, नहा लें, जो पानी बच्चे घर के चारों कोनों में फेंक दें। तमाम बुजुर्ग ये करते आए हैं, मैं खुद भी ये चीज, इसका मेरा ये बिलीफ सिस्टम है, आजमूदा बात आपको बता रहा हूं। पाकीज़गी जहां पे होगी, जिस्म जहां पाकीज़ा होगा, रूह जहां पाकीज़ा होगी, और नफ्सियाती बिगाड़ से आप बचे हुए होंगे। क्योंकि अगर आप पोर्नोग्राफी देखते हैं, आपके जहन में मनफी सोचें कभी खत्म नहीं हो सकती। अगर आप हमेशा शॉर्टकट के चक्कर में रहेंगे, जिसकी वजह से अब आप तमाम वीडियोस को सुनेंगे दोबारा से, आपको पता चलेगा मेरा असल दर्द क्या है। मैं इन तमाम चीजों का हवाला दिए बगैर आपको कहता रहा अपने आप को मजबूत करें, हसद से बचें। गीबत से मैं क्यों रोकता हूं? गीबत ने सिफली अलूम को सबसे ज्यादा नादर मौका दिया है तावीज करने वालों को। जो बंदा पीठ पीछे गीबत कर सकता है, तावीज तो बहुत छोटी चीज है उसके सामने। तो इसलिए अगर आप पाकीज़ा रहें, अपनी जिंदगियों के अंदर वजू रखें, गुस्ल की कैफियत पे आप चले जाएं, रूह पाक साफ हो जाए, ऐसी महफिलों में उठे बैठें जहां आपकी शख्सियत मजबूत हो। मुझसे लिखवा लें किसी स्टाम्प पेपर पे, जो लोग इस तरीके से चलेंगे, मेरी जिम्मेदारी है क़यामत के दिन। मैं बहुत आम सा गुनहगार सा इंसान हूं, मैं क्यों जिम्मेदारी ले रहा हूं? क्योंकि मेरा यकीन है, यकीन कामिल है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया, अगर तुम पाक साफ रहोगे, अगर तुम्हारी रूह मजबूत रहेगी और तुम्हारी नफ्सियात मेरे साथ जुड़ जाएगी, तुम पुरसुकून हो जाओगे। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, तुम्हें इत्मीनान कल्ब नसीब हो जाएगा। तुम गुमानों के साथ आगे नहीं बढ़ोगे, तुम गीबत नहीं करोगे, तुम माँ बाप का अदब करोगे, उस्ताद का अदब करोगे, तो गोया आपने मजबूत करना शुरू कर दिया। यानी वायरस का
दो चीजें हैं, एक ये है, जैसे वो एक बुजुर्ग बता रहे थे कि मदीना में हकीम साहब थे तो फाके करना शुरू कर दिए। उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह आपने ये क्या दीन दे दिया है कि मेरे पास गाहक नहीं आ रहे। तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि मैं एक ऐसा निज़ाम लेके आया हूं कि लोग बीमार ही नहीं होते, यानी आपको शिफा है, अशिफा लिन्नास, जिस्म की भी शिफा, रूह की भी शिफा और नफ्सियात की भी शिफा। हमेशा मैं आपको बताऊं, मैं सोशल मीडिया के खिलाफ क्यों इतना ज्यादा एक खास रवैये पे बोलता हूं। पिछले 8 साल से मैं मुस्तकिल लिख रहा हूं, बोल रहा हूं नेगेटिविटी के खिलाफ। आज के दौर का सबसे बड़ा काला जिन पता है क्या है? काला कैमरा। सबसे बड़ा काला जिन है काला कैमरा, जो आपके जहन के साथ खेलता है। ये जो काला टीवी है, ये है सबसे बड़ा सिफली अलूम का माहिर, जहां आपके साथ आपके दिमाग को उसने काबू किया हुआ है। मैं अगले दिन रो पड़ा ये बात करते हुए किसी जगह पे। आपको अंदाजा ही नहीं पिछले 20 सालों में कॉलेजों और यूनिवर्सिटी के अंदर क्या पढ़ाया, क्या ट्रेंड किया जा रहा है, किस तरीके से नफ्सियात को कचोके लगाएंगे, मनफियत किस तरीके से बांटी गई है। और फिर हमारे यहाँ ये जो हर बात की खबर, गालम गलोच, गुस्सा, अदम तशद्दुद, ये जो नफरतें हैं जो हमें तकसीम करके जो रखने वाली, इन सारी चीजों ने हमें जिस्मानी तौर पर भी नुकसान पहुंचाया, रूहानी तौर पर कमजोर किया। एक हमें लूटने वाले लूट के चले गए खजाने की हद तक, और रूहानी सतह पर हमारे गली मोहल्ले में ऐसे लोग पैदा हो गए जो हमें डराते हैं तावीज गंडे करने वालों से कि शाह जी तो नहीं पता है, बड़ा खतरनाक लोग होंगे। शाह जी ਨੂੰ पता है दुश्मन हमेशा खतरनाक होता है, हमेशा खतरनाक होता है, और उसका वार वहीं कामयाब होता है जहां आप गाफिल हो। फारूक शाह अगर अपने इंतखाब करदा बुजुर्ग हस्तियों से पीछे हटेगा, मारा जाएगा, मारा जाएगा। मैं जब तक अपने जोन में हूं, अपने रोड पे हूं, सिराते मुस्तकीम पे रहने की कोशिश करूंगा, कोई माई का लाल मेरा बाल भी बीका नहीं कर सकता। और ये मैं चाहता हूं कि ये ईमान, ये बिलीफ सिस्टम आपका डेवलप हो जाए। ये सारी निशिस्त, इसका मकसद सिर्फ इतना था। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बहुत सारी बातें थी तफसील तलब, लेकिन मैं मुख्तसरन मैंने कोशिश की कि आपको थोड़ी थोड़ी सारे हिस्सों की जो है वो सैर करवा दी जाए, ताकि आपको अंदाज़ा हो दोनों तरफ फौजें हैं। शैतानियत भी अपना जोर लगाएगी, रूहानियत अपना जोर लगाती है। इसकी डेप्थ में अगर आप कभी उतरना चाहें, मेरे पास चूंकि वक्त नहीं है, और मैं आपको बताऊं कि मैं एक खास जगह पे इस्तकलाल की नेमत से नवाजा गया हूं। मुझे इसलिए कभी भी ऐसी डिस्कशंस अच्छी नहीं लगती। जब मैं नौजवानी के आलम में था तो मैं बड़ी जल्दी कुछ चीज़ों को बिलीव कर लेता था, वहां पे इंसान रिसीविंग एंड पे होता है। अब मैं चूंकि मार खा खा के एक खास नहज पे उस शख्सियत के साथ उस मुकाम पे पहुंचा हुआ हूं कि मुड़ के मैं पीछे देखता हूं तो कल का अगर कोई बच्चा जो है वो मुझे चैलेंज करने की पोजीशन में आएगा, तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं उसको समझाऊं कि मेरी जान, अपने ज़हन से ये सोचें निकाल दो। क्योंकि आप अगर मानना शुरू कर देंगे, असरात मुरतब होना शुरू हो जाएंगे। अगर आप किसी मरीज को कहें कि तुम तो बस गए, तुम्हारा तो रंग पीला हो गया, असरात होना शुरू हो जाएंगे। सो यू आर वट यू थिंक यू आर। आप वही बनेंगे जो आप सोचेंगे कि आप क्या हैं। तो इसलिए आप डिवाइन सिस्टम की पावर को महसूस किया करें। काला जादू जिनका ईमान है उनके लिए मौजूद है, हमारा ईमान नहीं है, ये बात समझे। काला जादू मेरी मालूमात में है, मेरी मालूमात है कि यह काला जादू मौजूद है, ये मेरी मालूमात की हद तक है, लेकिन ये मेरे ईमान का हिस्सा नहीं है। क्योंकि अगर मैं इसको मान लूंगा तो फिर आमनतु बिल्लाहि, क्योंकि मुझे यह कहा गया कि आमनतु बिल्लाहि व मलाइकातिही व कुतुबिही व रुसुलिही, मुझे कहा गया कि मैं इन चीजों के ऊपर ईमान लेके आऊं कि मैं अल्लाह को मानता हूं, रसूलों को मानता हूं, किताबों को मानता हूं, यौम आखिरत को मानता हूं, दोबारा पैदा किए जाने को और उठाए जाने को मैं मानता हूं। मेरा ये है, आमनतु बिल्लाहि कमा हुवा बिअस्माइही व सिफातिही व क़बिलतु जमीअ अहकाम इक़रारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल क़ल्ब। मेरा ईमान मुझे हरगिज ये तकाजा नहीं करता कि मैं काले जादू को मानूं, क्योंकि मैं अगर उसको भी मानूंगा, ईमान ले आऊंगा, उनके लिए राह आसान हो जाएगी, एक गेट ओपन हो जाएगा। लिहाजा जब मैं किसी यूएसबी ड्राइव को जो अफेक्टेड है अपने सिस्टम पे खुद लगा लूंगा, तो वायरस उस यूएसबी से मेरे सिस्टम में आएगा। इसलिए बुजुर्ग कहते हैं, मैन इज नोन बाय द कंपनी ही कीप्स। अच्छे लोगों की महफिल में उठे बैठे, कभी किसी ऐसे बंदे को मौका ही ना दें कि वो आपके साथ बैठ के आपको वसवसा बन के आपके जहन में ये डालने की कोशिश करे कि नहीं ये होता है। आप उसको कहें होता होगा, होता होगा।
मालूमात की हद तक मुझे पता है कि ये क्या है, लेकिन खुदा के लिए ये डिस्कशंस भी मत करें, मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन तैयार रहें, क्योंकि हम तस्बीह दुश्मन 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 की नहीं करते। दुश्मन की तस्बीह करने से दुश्मन पर फतह हासिल नहीं की जा सकती। दोस्त की तस्बीह करने से दुश्मनों पर गलबा पाया जा सकता है। दोस्त की तस्बीह करें, दोस्त की तस्बीह करेंगे, दुश्मन पर काबू पाना आसान हो जाएगा। सिफली अलूम उस वक्त तक मौजूद रहेंगे जब तक इबलीस मौजूद है, और इबलीस जब तक मौजूद रहेगा वो हसद का शिकार रहेगा, वो हसद की रकाबत की जलन की आग में जलता रहेगा। और हर वो इंसान जो जलेगा, हासिद होगा, वो इबलीसी होगा, और जब वो इबलीसी होगा वो सिफली अलूम का आला कार बन जाएगा। अगर वो खुद मरकजी किरदार न भी हुआ, उसे इस्तेमाल कर लिया जाएगा। हासिद और हसद से बचें, हसद से बचें। अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपको हसद से महफूज करे। ये छोटा लफ्ज नहीं है, मैं आपको बताऊं, मैं कई सालों से इसके ऊपर मुसलसल बोल रहा हूं। गीबत से बचें और वसवसे वाले माहौल से दूर रहें। कुरान कहता है कि बहुत ज्यादा गुमानों से बचो। बहुत सारे गुमान ऐसे होते हैं जो गुनाह पैदा करते हैं। सोच पैदा होगी, सोच इतना ही काम है शैतान का। वसवसा इसी तरीके से पैदा होता है कि तेरे ते किसी ने कुछ कर देता है, बस बाकी का काम मेरी सुस्ती कर देगी। चूंकि सारी अलामात नफसियाती तौर पर पहले मौजूद है। एक इंसान तन्हाई का शिकार है, नहीं, सुस्ती और काहली उसको लगी रहती है, मेहनत से उसको खुदा वास्ते का बैर है, पैरासाइट बना हुआ है, दूसरों के टुकड़ों पे वो पलता है। उसके अंदर सारी अलामात मौजूद होंगी जो नकम्मे ना अहल इंसानों में मौजूद होंगी। लिहाजा उसके ऊपर वाकई किसी ने कुछ किया होगा। मैं आपको अक्सर कहता हूं, जो बच्चे नालायक होते हैं उन्हीं के ऊपर कोई कुछ करता है। पोजीशन होल्डर्स के करीब भी कोई नहीं फटक सकता, क्योंकि जो मर्जी कोई करता रहे, उन्हें पता है कि उन्होंने पेपर देना है और उन्होंने टॉप करना है। जिसको जिम्मेदारी का एहसास हो जाए वो फेल नहीं होता। तो मेरी जान, अगर आपके अंदर ये चीजें मौजूद हैं, मुड़ के देखें, आप कहीं हासिद तो नहीं है, आपके अंदर हसद तो नहीं, आपके अंदर कोई कॉम्प्लेक्स तो नहीं है, आप तंग नजर तो नहीं होगे, आप मुतासब तो नहीं होगे, आपके अंदर कोई बुग़्ज़ तो नहीं आ गया, कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके अंदर कोई वसवसा पैदा आया और उसने घर बना लिया। अपने आप को स्कैन करें, स्कैन करें, फैक्ट्री रीसेट करें अपने आप को, और आज ही करें, और अपने आप को रूहानियत की तरफ ले आए। रूहानी अलूम एग्जिस्ट करते हैं, आपका दिफा किया जाता है, आपका दिफा किया जाता है। डिफेंसिव सिस्टम भी मौजूद है, ऑफेंसिव सिस्टम भी मौजूद है। उस वक्त भी आपका दिफा किया जाता है जब आप सो रहे होते हैं। तो इसलिए अपने आप को मजबूत रखें। सोए हुए भी जरासीम आपके नाक के जरिए अंदर दाखिल हो सकते हैं। इम्यून सिस्टम स्ट्रांग करें। और मेरा अकीदा है, अकीदे की बात कर रहा हूं, बिलीफ से भी आगे की बात कर रहा हूं। मेरा अकीदा है, जो शख्स सच्चे दिल के साथ, आजिजी के साथ, सरापा सरे तस्लीम खम करके नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में दरूद और सलाम करने वाला हो, कोई माई का लाल पैदा नहीं हुआ जो उसके ऊपर काला जादू कर सके। हमेशा जहां पे इखलास की कमी होगी, नकल होगी, जालसाजी होगी, नफसियाती अवारस होंगे, जलन होगी, वहां पे असराते बद होंगे इस चीज के। ये मैं बड़ी जिम्मेदारी से आपको कह रहा हूं। तो सेहत की तरफ आ जाएं, जोश और जज्बे के साथ बोलें, आंखों में चमक पैदा करके बोलें, मत डरें किसी से। इसलिए आखिरी जुमला जाते जाते, हम इसलिए नहीं डरते कि हमारा कलमा शुरू ही ला से होता है। बदकिस्मती और ईमान के ज़ौफ का आलम यह है कि हम सारी जिंदगी काले जादू को ही ला नहीं कर सके। हम उन सोचों का ला नहीं कर सके। हम हसद का ला नहीं करते, बुग़्ज़ का ला नहीं करते, गीबत का ला नहीं करते, खयानत का ला नहीं करते, मिलावट का ला नहीं करते। हमें पता है कि मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं। हम सारा कुछ करके, तमाम समाजी बुराइयों के बावजूद ये चाहते हैं हमारा कलमा दुरुस्त हो जाए। हम कहते हैं जी नमाजें भी पढ़ता हूं, फिर भी किसी ने कुछ कर दिया। कभी हो सकता है आप बादशाह की महफिल में झुके हुए हों और कोई आम उम्मती मखलूक में एक आम सा बंदा उठे और आप पे कोई कुछ कर दे। यानी चौधरी साहब की महफिल लगी हो, मेरे जैसा कोई कमी उनके सामने बैठा हो, और कोई आस पड़ोस के गांव का बंदा आके मुझे थप्पड़ मारे, उसकी जरूरत है? चौधरी साहब उसको जमीन पे गाड़ देंगे। उन्हें पता है ये मेरा बंदे को थप्पड़ मारा गया। और जो कायनात का बादशाह है, कायनात का बादशाह, उसके मानने वालों के ऊपर वो शख्स असरअंदाज हो जाए जो नहीं मानता। यानी जो हमें मानता ही नहीं वो हमलावर होता रहेगा। वो हमें चूंकि मानता ही नहीं, वो हासिद का काम क्या है? अगले को नुकसान पहुंचाना।
हेट्रेड, नफरत पैदा होगी उसके अंदर। मैं तो अपनी महरूमी के एहसास से शर्मिंदा हैं, खुद नहीं रखते तो औरों के बुझाते हैं चिराग। हासिद हमेशा हारता है। आपको पता है, मैं यूट्यूब पे भी बड़े यकीन से कहता हूं कि अगर आप नफरत करते हैं, हसद का शिकार हैं, आप हार जाएंगे। मैं क्यों कहता हूं? कुरान यही कहता है, नबी पाक अलैहिस्सलाम ने यही कहा है। कुरान क्या कहता है? कुल जाल हक्का ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला कान ज़हूका। ज़हूका हो के रहता है। या तो मेरा ईमान का ज़ौफ है, या तो मैं कुरान की बात को मान लूं, या उस काले जादू वाले आमल बाबे की बात मान लूं जो कहता है कि मैं तेरी जिंदगी में जहर घोल दूंगा। मैं उसको कहता हूं तुम जिस कदर नफरतें घोल सकते हो घोलो, मस्जिद नबी से मोहब्बतों का एक कतरा फारूक शाह के लिए काफी है, और हर उस बंदे के लिए काफी है जो नबी पाक अलैहिस्सलाम पर दुरूद और सलाम भेजने वाला है। सवाल ही पैदा नहीं होता। नबी पाक अलैहिस्सलाम तो बहुत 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 बुलंद और बुजुर्गों बरतर हस्ती हैं। मैं तो अपने दोस्तों को कहता हूं, जब से मैं वासफी हो गया हूं मेरा डर खत्म हो गया है। जब से मैं वासफी हो गया हूं मेरा डर खत्म हो गया है। तो जब आप किसी उस्ताद के सच्चे शागिर्द बन जाएं, सच्चे शागिर्द बन जाएं, आपका गुरु जिंदा हो, यूं समझ लें, आपका गुरु आपके सर पर मौजूद हो और आपको कोई सिफली उलूम का माहिर डरा दे, तो हीन किसकी है? गुरु की है। या आपका गुरु खालिस नहीं, या आप खालिस नहीं, कहीं ना कहीं खुलूस की कमी है। और अगर आपको, मैं अपने दोस्तों को बड़े यकीन से ये कहता हूं मेरी जान, और लोग कहते हैं कि शाह जी इतना ज्यादा ना आप इस पे इतराया करें। मैंने कहा मैं इतराऊंगा। वो जिन्होंने कसीदा बुर्दा शरीफ लिखा था, बुसेरी रहमतुल्लाह अलैह, उनको, आपको पता है वो इतराना शुरू हो गए जब हजूरी मिल जाती है। जब एक चीज की हजूरी और मंजूरी मिल जाती है, इंसान इतराता है। बिलाल हबशी इस तरीके से इतराया करते थे। आपकी सोच है, जिनको वहां से फैज मिल जाए, जिनके गुरु उनसे खुश हो जाएं, जिनके माँ बाप बंदे से खुश हो जाएं, जिसके असातिज़ा उस बंदे से खुश हो जाएं, वो मेरी जान आंखों में चमक लिए फिरता है। उसके चेहरे की मुस्कुराहटें मर ही नहीं सकती। चेहरे की मुस्कुराहटें वहीं पे खत्म होंगी जहां कोई चोर बैठा हुआ है, जहां पे कोई मुजरम अंदर बैठा हुआ है, जहां पे हसद है, जलन है। हासिद बंदे की कोई फलाह नहीं है, क्योंकि हसद इबलीस की पहली सुन्नत है, और आखिरी आज के दिन तक वो हसद का शिकार है। आदम का क्या बिगाड़ लिया उसने? क़यामत के दिन तक क्या बिगाड़ सकेगा? सिर्फ उन्हीं को अपने साथ ले जाएगा जिनके बारे में अल्लाह ने कहा था, ठीक है तुम्हें नफ्स से अम्मारा की शक्ल में पूरा सिस्टम देता हूं, जाओ वसवसे पैदा करो। वसवसे की ताकत है उसके पास। डेविलिश सिस्टम अंदर से सोच ही पैदा करता है, बाकी का सारा काम हमारी तबीयत कर देती है। नफ्स से अम्मारा खुद ही हमें डाउन कर देता है। अंदर मीर सादक बैठा हुआ परमानेंट, अंदर से दरवाजे खोलता है, बिलीफ सिस्टम को अंदर से तोड़ता है। वसवसा अंदर से पैदा होता है। मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास। वो जो वसवसे पैदा करता है सदूर के अंदर। सदूर क्या होता है? सदर, मरकजी एरिया, दिल, मरकज आपकी रूह का। आपकी रूह का जो मरकज है नफ्स में बैठा हुआ, वो वसवसे पैदा करता है। और वो मिनल जिन्नाते हो सकता है, व नास हो सकता है। वो इंसान वसवसा पैदा करे ये कहकर कि नहीं काले जादू में बड़ी ताकत होती है, जब कोई ये कहे तो आप दिल में ये वजीफा करना शुरू कर दें कि सारी दुनिया के जादूगर मिल जाएं, अल्लाह का इज़्न आता है तो एक मूसा का असा काफी है। सारी दुनिया के जादू मिल जाए, एक असा काफी है। कुम कुन फयकून। अल्लाह ने एक अमर का इशारा करना है, हो जाना है। कौन कहना है और हो जाना है उसने, सारे जादू खत्म हो जाएंगे। तो लिहाजा हमेशा सुस्त बंदे, लेथार्जिक बंदे अपने नफ्सियाती ट्रेनिंग लें। नफ्सियात दानों से मिलने की जरूरत है। आप अपने जिस्म को खुद तवाना रखें, सेहतमंद जंक फूड को छोड़ दें, ऐसी एक्टिविटीज करें जो सेहतमंद है। अच्छे दोस्तों में बैठें, अच्छी महफिलों में बैठें, जिक्र की फिक्र की महफिलों में बैठें, आपकी रूह मजबूत होगी। और अगर आपको ये पसंद नहीं, 10 साल का मैं आपको टाइम देता हूं, आप जिस रास्ते पे चल रहे हैं चलते रहें। लकुम दीनकुम वलिया दीन, मेरा दीन मेरे साथ, आपका दीन आपके साथ। 10 साल बाद जब आपके भी कनपट्टियों पे इस तरीके से बाल ग्रे होना शुरू हो जाएंगे, आप भी मेरी तरह इसी तरीके से चीख रहे होंगे जोश के साथ। अल्लाह करे आपको ईमान की वो दौलत नसीब हो जाए, आज इसी महफिल की बरकत से वो नसीब हो जाए। मैंने कोशिश की है, जो कुछ मैं समझा हूँ अपने मुशाहिदे से, अल्लाह की मेहरबानी से, माँ बाप की दुआओं से, असातिज़ा के करम से, वो मैंने आपके साथ नेक नीति से शेयर कर दिया।
اس میں کوئی برتری نہیں، اس میں کوئی کمتری نہیں ہے۔ میں نے کوشش کی ہے، جو ٹوٹے پھوٹے الفاظ تھے، ہو سکتا ہے آپ میں سے کسی کا بھلا ہو جائے، آپ کو روشنی مل جائے، آپ بھی مسکرا اٹھیں، اپنے اندر ایک نصب العین پیدا کریں، آپ کی زندگی سے سستی ویسے ہی ختم ہو جائے گی۔ میرے سپارٹن سے پوچھیں وہ سست ہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ سست ہو جائیں، کیونکہ آپ جب سپارٹن بن گئے ہیں تو میرے سپارٹن میری رینج میں ہے، اور جب آپ کو رینج میں کوئی آپ لے لیتے ہیں تو میری جان پھر ذمہ داری بڑھ جاتی ہے۔ میں آپ کو اکثر اشارے کیا کرتا تھا، میری اب اور بھی ذمہ داریاں ہیں، میں غافل نہیں رہتا، اور میرے سائیں میرے بارے میں میرے حوالے سے غافل نہیں ہوتے۔ یہی زندگی ہے، یہی محبتیں ہیں۔ کل کو آپ اپنی نسبتوں کے ساتھ الرٹ رہیں گے، چونکہ اگر فوج غافل ہو جائے تو ملک مغلوب ہو جایا کرتے ہیں۔ اگر فوج غافل ہو جائے تو ملک مغلوب ہو جایا کرتے ہیں۔ گھر کے بڑے غافل ہو جائیں تو بچوں کو اغوا کار اٹھا کے لے جاتے ہیں۔ چوکیدار غافل ہو جائے تو ڈاکو سامان لوٹ کے لے جایا کرتا ہے۔ آپ نوجوان نسل ہیں، آپ نونہال ہیں، آپ نے غافل نہیں ہونا، آپ جاگتے رہنا بھائیوں، جاگتے رہو گے انشاءاللہ کسی کو جرت نہیں ہوگی۔ جسم کو بھی جگا کے رکھیں، روح کو بھی جگا کے رکھیں، نفسیات کو بھی جگا کے رکھیں، الرٹ کر کے رکھیں، ہر وقت تیار رہیں، ہر وقت تیار رکھیں، کیونکہ جب تک آپ if you are not well prepared، اگر آپ زمانہ امن میں اپنا پسینہ نہیں بہائیں گے تو جنگ میں خون تو بہے گا۔ یہ بزرگ کہا کرتے تھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش رکھے۔ میں آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں۔ کافی وقت، آج تقریباً 12 ہونے والے ہیں، لیکن میں صرف 2 گھنٹے کی میری نیند ہے پچھلے 48 گھنٹوں میں، اور میرا گلا بھی مجھے، لیکن ضروری تھا، کیونکہ مجھے یہ یقین ہے آپ میں سے بہت سارے لوگ اس کو اس طریقے سے سمجھیں گے، کیونکہ میں نے جو باتیں کی ہیں اپنے دل کے ساتھ کی ہیں۔ اگر آپ پہ اثر نہ ہوا، اگر آپ پہ اثر نہیں ہوتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں بھی کوئی نقلی انسان ہوں، میں نے بھی بس جعل سازی کی ہے، میں نے بھی تو تعویذ ہی بانٹے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں یہ تعویذ آپ پہ چلتے ہیں، اس مسکین روح کے، یا کسی اور کے تعویذ چلتے ہیں۔ یوں تو پھر یوں ہی صحیح۔ محبتوں کا مقابلہ جب نفرتوں سے ہو تو محبتیں کب پیچھے ہٹتی ہیں بابا؟ قرآن کہتا ہے کل جال حق کا وضاحق الباطل۔ میں دوستوں کو ترجمہ کر کے سناتا ہوں کہ جب محبتیں آ جاتی ہیں نفرتیں بھاگ جاتی ہیں، جب محبتیں آ جاتی ہیں نفرتیں بھاگ جاتی ہیں۔ محبتیں پھیلائیں، اتحاد کے ساتھ رہیں، جڑ کے رہیں، ٹانگیں مت کھینچیں، غیبت مت کریں، حسد سے توبہ کر لیں، رشک کر لیں، مقابلے کی فضا پیدا کر لیں، ایک دوسرے کو سپورٹ کریں۔ وتعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان۔ تخریب نہ کریں، ایک دوسرے کو نقصان نہ پہنچائیں۔ یقین مانیں ہم سب ایک دوسرے کی لیگ پولنگ کرتے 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 دیکھیں تو صحیح معاشرے میں ہو کیا گیا ہے۔ ہم سب ہار گئے، ایک دوسرے کو ہراتے ہراتے ہم سب ہار چکے ہیں۔ میں آپ سے نفرتیں کروں، آپ مجھ سے نفرتیں کریں، معاشرے میں دیکھیں تو صحیح نفرتیں کس قدر پھیل گئی ہیں۔ میں آپ کے بارے میں منتشر رہوں، آپ میرے بارے میں منتشر رہیں، دیکھیں تو صحیح معاشرے میں انتشار کس قدر پھیل گیا ہے۔ کس کا قصور ہے میری جان؟ میں آپ کو الزام دوں، آپ مجھے الزام دیں، تو بات کہاں چلی جائے گی؟ آئیں میں اور آپ اپنے اپنے گریبان میں جھانکیں، موقع ہی نہ دیں سفلی علوم کے ماہرین کو۔ یہ ان کا کاروبار ہے، وہ کرتے رہیں گے۔ جسم کو بھی مضبوط رکھیں، روح کو مضبوط رکھیں، نفسیات کو مضبوط رکھیں۔ ستہ خیرہ، درود شریف پڑھیں، پاکیزہ رہا کریں۔ شارٹ سمری بیان کر رہا ہوں، ماحصل بیان کر رہا ہوں گفتگو کا، پھر انشاءاللہ تعالیٰ سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے۔ اور ہر مذہب میں میں آپ کو اتارا ہوں، آپ کو ہندو مت میں بھی ایسی تعلیمات ملیں گی، یہی صحت والی۔ کرسچینٹی میں بھی ایسی تعلیمات دینے والے موجود ہیں۔ ہمیشہ کمزور لوگوں کی وجہ سے سفلی علوم کا کاروبار چلتا ہے، چونکہ ہمیں یہ باتیں اچھی نہیں لگتی۔ کیوں؟ میں اپنے سپارٹنز کو کہا کرتا ہوں کہ میں آپ کو لمبے راستے پہ لے کے جا رہا ہوں، مجھے پتا ہے محنت طلب راستہ ہے، میں آپ کو شارٹ کٹ نہیں دے سکتا۔ تو جس کو شارٹ کٹ چاہیے اس کے لیے تو پھر سفلی علوم پڑے ہوئے ہیں، جائے، بہت سارے چور راستے ہیں، کوشش کر کے دیکھیں، شاید شارٹ کٹ سے ایک آدھ بزنس میں کامیابی ہوگی، مستقل فتح سے وہ ہار جائے گا۔ ہم جس راستے پہ چل رہے ہیں مشکل ہے، حق کا راستہ اتنا آسان نہیں ہوتا، صبر کا راستہ آسان نہیں ہے میری جان، بہت مشکل راستہ ہے۔ ایک شہادت گاہ الفت میں قدم رکھنا ہے۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، اتنا آسان ہے؟ اتنا آسان نہیں ہے، جان کا نذرانہ دینا پڑتا ہے۔ جان کا نذرانہ دینے کی آپ کے اندر کیفیت پیدا ہو جائے، آپ کی ساری کیفیت درست ہو جاتی ہے۔
تو لا کرنا سیکھیں، کیفیات بدل جائیں گی. لا ٹھیک ہو گیا، کیفیات ٹھیک ہو جائیں گی، احساسات و محسوسات ٹھیک ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے والدین کو تمام شیاطین کے شر سے محفوظ رکھے. آپ کے گھر کی ایک ایک اینٹ پر اللہ کا کرم ہو، تمام نحوستیں اور نجاستیں دور ہو جائیں. میں ہمیشہ یہ دعا کرتا ہوں کہ یا رب العالمین، جن کو میں جانتا ہوں، جو مجھے جانتے ہیں، جن سے میری نسبت ہے یا جن کی میرے ساتھ نسبت ہے، یا اللہ ان سب لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، ہمیں اپنی پناہ میں رکھ، ہمیں شیاطین کے شر سے محفوظ فرما دے. جو گروہ پڑھ کر پھونکے مارتے ہیں ان کے شر سے ہمیں محفوظ رکھ. کالے جادو والے جو علوم والے لوگ ہیں ان سے ہمیں محفوظ رکھ. یا اللہ ہمیں اس پوزیشن میں رکھ کہ ہم دفاعی حالت میں جا سکیں، ہم مقابلہ کر سکیں. کیونکہ باطل کے مقابلے میں جب تک حق پرست کھڑے نہیں ہوتے، باطل ہمیشہ غالب آ جاتا ہے. لیکن جب حق اٹھتا ہے، حق سر اٹھاتا ہے، تو باطل کا سر نکوں ہو جاتا ہے. اگر آپ کو باطل اپنی زندگی میں سر بلند نظر آئے تو اپنی ذات پہ غور کریں، یا آپ کی نفسیات سر نکوں ہوگی، یا آپ کی روح سر نکوں ہوگی، یا آپ کا جسم کہیں سر نکوں ہوگا. ممکن ہی نہیں ہے کہ گیٹ نہ کھلے ہوں، کیونکہ گیٹ کھلے ہوں گے کسی وسوسے سے تو آپ ہار رہے ہیں. اگر آپ گیٹ بند کر دیں اور اپنی زندگی کا سارا نظام کسی اور کے حوالے کر دیں، امت مسلمہ کے پرسپیکٹو میں آپ گنبد خضرا کے ساتھ جڑ جائیں، طہارت بھی مل جائے گی، پاکیزگی بھی مل جائے گی، مضبوطی بھی مل جائے گی. دیکھو نا، جس جماعت کا جو ہوتا ہے ید اللہ علی الجماعت، اگر آپ جماعت میں ہیں اور اللہ کی جماعت ہے تو ہاتھ بھی اللہ کا ہوگا. اللہ کا ہاتھ ہو تو کسی اور کے 1000 ہاتھ آ جائیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اللہ کے ہاتھ کو کوئی ہلا سکے. اس لیے جو اولاد ماں باپ کی نافرمان ہو اس پہ کالا جادو ہونا چاہیے. جو شاگرد اپنے اساتذہ کا نافرمان ہو اس پہ کالا جادو ہونا چاہیے، اور ہوتا ہے. اسی طریقے سے جو انسان اللہ کو نہیں مانتا، جو انسان نبی پاک علیہ السلام کو نہیں مانتا، اس پہ سارے علوم ہونے چاہیے اس طریقے سے. کیوں نہ ہو؟ جو وقت ضائع کرے اس پہ تعویذوں کا اثر ہوگا، جو خیانت کرے اس پہ تعویذوں کا اثر ہوگا، جو ڈنڈی مارے گا اس کو شیطان ڈنڈا مارے گا. یہی ہوتا ہے زندگی کے اندر. ہم کیوں نہیں سمجھتے بنیادی چیزیں؟ آپ لوگوں کی اجازت ہے، میں دوبارہ سے، آپ لوگوں نے بہت توجہ سے، صبر سے سنا. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش رکھے، زندہ باد رہیں، سدا محترم رہیں، اپنے والدین کی خدمت کریں، اساتذہ کا احترام کریں، اور ڈٹ کے جئیں. میرے اسپارٹن سے ڈٹ کے جئیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں. اللہ کی مہربانی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. کوئی آپ سے بنیان مانگے دے دے. اللہ کی ذات بہت بڑی ہے، کبریائی اللہ کی ہے. ہم تو عجز و انکسار کے ساتھ، چونکہ ہمیں پتہ ہے ہم نوح کے بیڑے میں ہیں. جب ہم نوح کے بیڑے میں ہیں تو ہم نہیں ڈوبیں گے. کنعان ڈوب جائے گا. کنعان بیٹا پیغمبر کا تھا، نافرمان تھا، ڈوب گیا. تو جو نافرمان ہوگا وہ پیغمبر کا بیٹا ہی کیوں نہ ہو ڈوب جائے گا. اور جو فرما بردار ہوگا، وہ کوئی ماتڑ ساتھی ہو، میرے جیسا، آپ جیسا کوئی نکما، وہ تر جائے گا، کیونکہ وہ فرما بردار ہو گیا. تو ہم ہیں فرما بردار، اور علم بردار وہی ہوتا ہے جو فرما بردار ہوتا ہے، یا فرما بردار ہی کو علم برداری ملتی ہے. علم وہی اٹھائے گا جو اپنے استاد کی، گرو کی جوتیاں اٹھائے گا. اگر آپ اپنے استاد کی، گرو کی، مربی کی، رہبر کی جوتیاں نہیں اٹھا سکتے، آپ کبھی علم نہیں اٹھا سکتے. یہ بات سمجھے. تو اس لیے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں. فی امان اللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو خوش رکھے. آپ لوگوں نے آج واقعی 1 گھنٹہ 48 منٹ، اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے اور اجر دے. میں دعا کر سکتا ہوں آپ کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.